अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। और रोज़े भी आपके कैसे गुजर रहे हैं, ज़रूर बताइएगा। नए आने वाले व्यूवर से गुजारिश करूंगी, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नई आने वाली हर वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। दहशत वहशत नावल, जिसकी राइटर है महविश अली। आइए चलते हैं अपने नावल की तरफ। भी को हुर इसके दुखते हलक से भारी जख्मों पर खराशें डालती सरगोशी हलक से बरामद हुई। आंसू बाहर आने को मचल रहे थे, पर आंखों का चिपक जाना भी अजियतनाक था। इसका सजा सवरा पोर पोर जख्म बन चुका था, जबकि वजूद से टेसें उठ रही थी। मम्मा! वो जमीन पर हाथ मारती करवट बदलने के लिए कोशिश करने लगी, पर नाकाम हो गई। टेसे इस कदर जानलेवा थी कि इसके मुंह से सिसकियां निकल गईं। इसे अपनी बहन की फिक्र सताने लगी। पता नहीं क्या करेगा की मासूम बहन के साथ वो। या अल्लाह, मुझे हिम्मत दे मेरे मालिक। वो अपने हलक से कुछ कह नहीं पा रही थी। जमीन पर सीधी पड़ी सिसक कर बेआवाज आंसू रोने लगी। वो इसे पुकारने लगी और जरा सी कोशिश की लगा जैसे हलक में किसी ने खंजर खोप दिया हो। क्या इस हैवान ने इसके गले में इसीलिए गर्म मादा उंडेला था कि वो जख्मी होकर कुछ ना बोल सके? हूर! एक बार फिर इसने कोशिश की और वह नाकाम नहीं हुई। मध्यम भारी के साथ सरगोशी निकली और वह दर्द से तड़प कर चीखने के लिए मचलने लगी। पापा हमें बचा लें, मुझे बहुत तकलीफ हो रही है, मुझसे नहीं बर्दाश्त हो रहा ये अंधेरा, ये अजीतें, ये वहशतें। कोई तो हमारी मदद करे, कोई तो हमें यहाँ से निकाले। या अल्लाह, आपके पास इतनी सी गलती की ये सजा मिलती है, या ये दुनिया ही दरिंदगी का घर बन चुकी है? तो दिल ही दिल में रोती अपने हलक से थूक निकल नहीं पा रही थी, जबकि प्यास से इसका पूरा वजूद नाकारा हो गया था। वो तड़प रही थी पानी के लिए, पर वो कह नहीं सकती थी, ना ही पी सकती थी। ये कितना अच्छा था ना, वो स्लीवलेस सफेद ब्राइडल गाउन में बालों का जूड़ा बनाए सोफे पर बैठी थी। हाँ, पर तुमने पहना है तो और भी खूबसूरत हो गया है। जमान पास बैठा हुआ बोला। निकाह हो जाएगा ना, मैं नूरुलैन को दिखाऊंगी। वो मुस्कुराई और गाउन की जाली पर हाथ फेरती महसूस करके मुस्कुराई। सामने बैठा वो लो देती नजरों से इसके वजूद के खदो खाल में खोया हुआ था। फ्लाइट का वक्त हो रहा है, ये मौलवी अभी क्यों नहीं लाया? गुस्से से घुराते जमाने दरवाजे की सिम देखा। निकाह? किसका निकाह? नूर सुनती वहशत ज्यादा सी हो गई। इसकी बहन का तो पहले निकाह हो चुका है, फिर क्या ये हैवान इससे निकाह कर रहा है? और क्यों खुश होती जी खामोश है? क्या वो इस निकाह से खुश हो रही है या कुछ और बात है? पर वो नहीं जानती थी इस पर रब साई की रहमत बरसी है, जो वह जुदाई की अजियत से आज़ाद होती अपनी मस्ती में मगन थी। अगर ये होश व हवास में होती तो जरूर इसका दिल फट सकता था। अपने आलम की दूरी पर जरूर इसकी सांसें बंद हो जाती इस हैवान के कब्जे में खुद को पाकर। ये मत को मेरी बहन के साथ हैवान, वो अपने हलक की परवाह किए बगैर पूरी कुव्वत से चलाकर बोली और वो उठकर बैठती तड़प उठी। ममा! इसने सख्त अपने गले को थामा और आंखें जोर देकर अपनी बहन को बचाने के लिए हर दर्द की परवाह किए बगैर खींची अपनी आंखें खोलने लगी थी। नूर! हूर ने चौंक कर इसकी चीख की सिमत देखा और वो अंधेरे की शहजादी क्या देखती कि उजालों में क्या क्या आमतें ढही जा रही हैं। नूर दर्द से निढाल होती जमीन, कुछ भी कहने की हिम्मत ना पाती जमीन पर सर टिका हिचकियां खाती हुई सर पीटने लगी। या अल्लाह, मेरी बहन को बचा लो। या अल्लाह, इसके बदले में मुझे मार दे, इनके हवाले कर दे, मेरी बहन को बचा ले। वो रोती हुई दिल से अल्लाह से मुखातिब हुई, सर जमीन पर पीट रही थी। और दूसरी तरफ जमान जो इसे पहले ही बिफरा बैठा था, नूर की हरकत पर कहर भरी नजरों से घूरा। वो चलता इसके पास आया। जब जोर से नूर ने जमीन पर सर मारना चाहा तो सीधा जमान के स्याह बूट पर लगा। वो चौंकी, हाथों से इसके पांव को टटोला। अल्लाह के वास्ते मेरी बहन को छोड़ दो, इसके बदले मेरे साथ जो करना है कर लो। मेरी मासूम बहन को छोड़ दो, जाने दो इसे, इसने क्या बिगाड़ा है तुम लोगों का? वो पूरी कुव्वत जमा किए बोल रही थी, जबकि मुंह गर्म पानी से बड़े छाले फट गए और इनका दर्द बर्दाश्त करते दिमाग सनसना उठा। कसूर नहीं इसकी, खुशकिस्मती है, वो मेरी ब्लाइंड ब्यूटी है। तुम फिक्र मत करो बेबी, इसे मैं दुनिया की हर खुशी दूंगा। इसने दिमागी तवाज़न खोकर मुझे जितनी खुशी दी है, इससे बढ़कर दूंगा इसे खुशियां। वो रही तुम्हारी बात वो कहका लगा उठा, जबकि दिमागी तवाज़न का सुनने से नूर बेजान हो गई थी। अंदर जैसे वो मरने लगी थी। तुम्हें तो इसके पास भेज रहा हूँ जिसके पास हैवान भी तौबा करता है। बहुत जल्द तुम्हें अंदाजा हो जाएगा तुम्हारी जिंदगी का। जिंदगी क्या है? वो कहकर इसे सर को ठोकर सीख करते से गिड़गिड़ाते सिसकते छोड़कर वहां से हटा। बख्श तो जालिम, मेरी बहन मासूम है, अल्लाह के कहर से पड़े तुम पर। मेरे मालिक का कहर तुमने देखा नहीं, सही तुम्हें जलाएगा। इसकी आग में तुम जलोगे, इसकी आग तुम लोगों को जलाएगी, जलकर मरोगे तुम हैवान। वो पीछे गिरी चीख चीख कर कह रही थी,
जिसे सुनकर हुरुलैन खुद में सिमट गई। ये मेरी बहन रो क्यों रही है? इसे इसे क्या हुआ है? वो हूर सी बनी बैठी अपनी बहन की लहूलुहान हालत पर अनजान, पर इसके लहजे इसकी तकलीफ पर तड़प कर उठी थी। कुछ नहीं हुआ, वो ठीक है, तुम अपना मुंह ठीक करो, ऐसे किसी के लिए परेशान नहीं होते, समझाया है ना मैंने। इसके जबड़े को पकड़कर चेहरा ऊंचा करते वो घुराकर बोला। डिबडिबाती आंखों से हूर ने फौरन सर हिलाया। हाँ, इसे कुछ देर पहले निकाह की कुछ बातें समझाई थी, वो सिर्फ इसी की है और इसी की रहेगी, शहजादा नहीं होता, और ऐसे अपने होने वाले शोहर के सामने किसी के लिए परेशान नहीं होते। वो क्या समझती, खामोशी से सर हिला गई। सर, मौलवी को लेकर इसका आदमी अंदर दाखिल हुआ। कहाँ मर गए थे तुम्हें मालूम है कि हमें निकलना है यहाँ से? चटाख के साथ इसके मुंह पर थप्पड़ मारते वो धाड़ा। सॉरी सर, कुछ देर हो गई, इसने माजरत की। जब जमान ने मौलवी को अंदर दाखिल होते कहा। वो मौलवी परेशान से सोफे पर बैठी सफेद लिबास में हूर को देखते दूर एक कोने में तड़पती रोती बड़ी सुर्ख लहंगे में लड़की को देखने लगा। आ जाओ जल्दी, वहां क्या घूर रहे हो बुढ़े? जमाने से वहीं खड़ा देखकर गरजा, जबकि इसके पीछे खड़े इस आदमी ने आगे को धक्का दिया। ये निकाह नहीं हो सकता, इसने डरते डरते कहा। तभी फिजा में सरसराती हुई सिलेंसर लगे पिस्टल की गोली इसके मौलवी की टांग पर लगी। अब और बकवास करनी है या सीधा निकाह पढ़ाओगे? इसे घसीट कर सोफे पर फेंकते हुए बोला और खुद आकर हुरुलैन के पास बैठा, जो बेचैन सी होती फटफड़ाकर दूर हो बैठी थी। ऐसा लग रहा था कुछ खौफनाक होने वाला है। कुछ भारी आवाजें इसके कानों में होने लगी, जैसे कोई जो इसे कैद करने के लिए इसकी तरफ बढ़ रहा हो, जैसे सर्द हवाओं का झोंका इसकी सिमत उठ रहा हो। वो ना समझ बच्ची की तरह उलझती रोने लगी। कोई आ रहा है, वो खौफजदा सरगोशी इसके हलक से निकली। क्या आपको ये निकाह कबूल है? मौलवी अपने सर पर रखी गार्ड की गन से हरासा निकाह पढ़वाने लगा। कब ठा, इसका भी जुमला हल्क से मुकम्मल भी ना हुआ था कि ठा के साथ इसकी एक सरसराती गोली फिजा में घूमती मौलवी के सर में घुस गई और एक अबकाई देते बाकी के अल्फाज मुंह में ही रहे और वहीं ढेर हो गया। आ हुरुलैन के मुंह से दिल खराश चीख निकली और वो उठकर खड़ी हुई, पर जमान की साकित नजर सामने दरवाजे पर टिकी थी, जिससे नमूदार होते वजूद को देखते इसकी सांसें बंद होने को लगी थी। किंग, आप यहाँ? स्पेट पड़ते चेहरे के साथ जमान ने कहा, और इसकी आवाज पर होश में आते किंग ने नजरें इसी पर टिकाई। ये मेरी ब्यूटी है? हाँ जमान, जिसे तुम्हें ढूंढने के लिए मैंने भेजा था। इसके कदम अंदर रखते ही सारे स्याफा मगाड़ जदीद हथियार लेस अंदर फैल गए थे, जबकि बाकी के बाहर खड़े पहरेदार देर। तुम्हें क्या लगा जमान, मैंने तुम्हें ऐसे ही छोड़ दिया ब्यूटी की तलाश में? और ब्लैक किंग अंधा होकर बैठ जाएगा, वो भी ब्यूटी के मामले में? इसकी मकरू भारी आवाज हुरुलैन और नूरुलैन के कानों पर ठोकर बनकर बरस रहने लगी। निकलो शहरयार, शेर अफगानिस्तान की तरफ जा रहा है, मुझे अभी मालूम पड़ा है, जल्दी। आरिफ ने कॉल लगाते हुए शहरयार से कहा। हाँ, मैं इसके पीछे जा रहा हूँ, मुझे अभी मालूम हुआ कुछ देर हुए। शहरयार ने गाड़ी की स्पीड बढ़ाते हुए कहा। दांत सर हिलाकर अपने ऑफिसर्स की तरफ से मिली इसकी पक्की न्यूज के पीछे भाग रहे थे। ये भी सुना था इसके हाथ में सुर्ख खंजर है, जबकि खुद लॉन्ग कोट में मलबूस अफगानिस्तान की तरफ जा रहा था। रात के बहुत मुश्किल हो रहा था नूरुलैन का सामना करना। वो लबीचे ड्राइविंग कर रहा था। खुफिया जगह बनी हेड ऑफिस पहुंचकर इसने सारी सहूलतें हाथ से आगाई थी और अपने हथियार लेकर वहां से निकले। इसके पीछे ही शहरयार की गाड़ी आ रही थी। इसकी गाड़ी के रुकते देखकर इसके आदमी इंतजार में खड़े भागते हुए इसके पास पहुंचे और गाड़ी का डोर लॉक किया। सर, कहाँ हैं तुम्हारे? कोट झटक कर गाड़ी से निकलती आंखों पर पहने ग्लासेस से नजरें महफूज रखती हुई बोली। बॉस, सर तो एक काम से गए हैं, बताकर नहीं गए, अलबत्ता आपकी बेटी हॉस्पिटल के एक रूम में है, इसने मुअद्दब सा जवाब दिया। ग्लव्स में मुकीम हाथों से ब्रीफकेस इसकी तरफ फेंकती वो लंबे लंबे ढक भरती हॉस्पिटल की तरफ बढ़ रही थी। पीछे ब्रिगेड थामे इसका आदमी भागता हुआ आ रहा था। सईद कहाँ है? मिला? वो रुककर बोली। लेडी बॉस, वो कमिश्नर के आदमियों को मारकर पता नहीं कहाँ गायब हो गया है, मुझे लगता है आपकी थोड़ी तवज्जो की जरूरत है, वो जरूर आपको मिलेगा, वो मुअद्दब सा बोला। मुस्कान ने नजरअंदाज करते हुए कुछ सोचकर दाद को कॉल मिलाई और रिंग जा रही थी, पर इसने कॉल काट दी। वो पार्किंग एरिया में खड़ी मोबाइल में दाद के नंबर की लोकेशन मालूम कर रही थी, जो मैप में कराची के हदूद से निकल चुका था, जबकि इसका रुख अफगानिस्तान के बॉर्डर की तरफ था। वो सर को खफीफ झुम्बिश देती सर हिलाते अंदर की सिमत बढ़ी, जबकि लोगों को शॉक्ड शशदर हैरान नजरें इस पर थी, जो लॉन्ग कोट, ब्लैक बूट में, सुनहरी बालों में ब्लैक कैप पहने, आंखों पर चश्मा, हाथों में ग्लव्स चढ़ाए हुए थी। लोग महबत थे, जबकि खुद इनकी नजरों से लापरवाह वो लिफ्ट में दाखिल हुई। सीढ़ियों से जाओ और यहाँ मौजूद सब डॉक्टर्स को वहीं इकट्ठा करो, अगर कोई उफ करे तो ठोक देना कहीं भी। वो सर्द लहजे में तहकम भरे लहजे में बोली और लिफ्ट बंद हो गई। इसके हुक्म पर फौरी अमल करते वो सीढ़ियों की तरफ भागा। 2 दिन होने वाले थे, इसकी बेटी की हालत नहीं संभली थी, साले हराम खा रहे थे सब। इसने सोचकर दांत पीसे और पैसे और मोबाइल पर एक सौतेले बिच्छू की कॉल देखकर
موبائل آف کر دیا۔ او مائی گاڈ! برہان بنگلے کے گیٹ کے پاس بڑے بے جان ساکت برفیلے سے جمے وجود کو دیکھتے برہان ششدر اس کے پاس بیٹھا اور گلوز پہنتے ہاتھوں سے اس کی نبض چیک کرنے لگا۔ پر زیبا جانور کی طرح دیکھ کر وہ افسوس کرتا اٹھ کر اندر بڑھ گیا۔ وہ سمجھ گیا تھا اس سے پہلے یہاں صحیح آ چکا ہے اور ہو سکتا ہے مس کال بھی اسی نے دی ہو۔ برہان سوچ کر مسکرایا، جس طرح مسکان نے اسے ایک ریپر کے ذریعے وہاں تک پہنچایا تھا اور ریپیٹر اپنا دے کر آفر دی تھی اپنی ٹیم کا حصہ بننے کی، پر برہان ایسا نہیں کر سکتا تھا۔ ان کی ٹیم میں کئی دفعہ ایسے غیر قانونی کام ہوتے تھے جو برہان کرنے سے قاصر تھا، پر اس کے بعد آج اسے ماننا پڑ رہا تھا کہ بیسٹ کی ٹیم نے اسے اتنا مخالف ہونے کے باوجود ہمیشہ مدد کی تھی۔ سب سے بڑھ کر اس کی سرپھری بیوی نے جو جاتے ہوئے ریپر دے کر گئے تھے، کام آئے تھے اور کام آ گئی تھی، تو سب کچھ پہلے سیٹ کر چکی تھی، اسی لیے یہاں اسے ایسے بھیجا۔ آفر بھی ریپیٹر کی دینا مطلب گینگ میں آنا، ساتھ فرض بھی سامنے رکھنا ہے۔ اس نے خوش دلی سے اپنا فرض چنا تھا۔ روم میں آتے اس نے سامنے دیکھا جہاں کمشنر باندھا ہوا تھا۔ اس کے منہ نکلتے باہر دانتوں کو دیکھ کر وہ چونکا نہیں بلکہ اس بات پر خوش ہوا تھا، چلو اس بار تو ٹکڑے سمیٹنے نہیں پڑے بلکہ کرنے پڑیں گے۔ ہاں تو سیر صاحب ہمارے لیے چھوڑ کر گئے ہیں، مطلب احسان ایک اور۔ آخر چاہتا کیا ہے یہ بندہ مجھ سے؟ کیا سب کا ٹھیکہ لے رکھا ہے یا بہت حساس ہے، سب کے درد محسوس کرنے والا، اپنی طرف سے مٹانے کی جدوجہد رکھنے والا؟ وہ بڑبڑا کر مسکرایا، جبکہ قدموں کی آہٹ پر درد سے بے چین ہوتے کمشنر فوراً آنکھیں کھولی، سامنے برہان کو دیکھ کر پڑپڑایا۔ آفیسر! اس کی گراہٹ گونجی اور برہان سر ہلا کر مسکرایا، یس سر۔ وہ چلتے اس کے پاس ہے اور اس کی شکل آئینے میں دیکھنے لگا، جس کے سامنے بھیانک بنا کر سہیلی سے بٹھا کر گیا تھا، تاکہ یہ ہے تم لوگوں کی اصلی شکل جنہیں تم دنیا سے چھپا سکتے ہو، صحیح عالم سے نہیں۔ مجھے بچاؤ، کمشنر نے ہل کر کہا۔ ہاں ہاں ضرور سر، پر سسر صاحب تو یہاں اپنا ہتھیار بھی رکھ کر نہیں گئے، اب میں کیسے آپ کی جان بچاؤں؟ وہ پریشان ہوتا مسکرایا۔ اسے خوشی ہو رہی تھی اس کے ماں باپ کا قاتل اس کے سامنے تھا۔ روتے ہوئے کمشنر کی آنکھوں سے آنسو نکل آئے، جبکہ خوف سے اب اپنی موت کو سامنے دیکھ رہا تھا۔ میں کیسے آپ کی تکلیف کم کر سکتا ہوں سر؟ وہ پریشانی سے یہاں وہاں دیکھنے لگا کہ سامنے اس کی نظریں گن پر گئیں۔ اس کی پرکشش چمکتی آنکھوں میں مزید چمک آ گئی۔ آئینے کے پاس ہی تو گولیاں وہ رکھ کر گیا تھا، اتنے احسان! یا اللہ، یہ بندہ مجھ سے چاہتا کیا ہے؟ بتا بھی دیں گیا کہاں؟ وہ گولیاں اٹھاتا ہوا بولا۔ بہت شوق تھا آپ کو مجھے نوکری سے نکالنے کا اور دنیا سے بھیجنے کا سر۔ گن سامنے کرتے وہ اسپیشل گلوز پہنتے ہوئے بولا، جن سے نہ تو اس نے فنگر پرنٹس مل سکتے تھے نہ ہی کمشنر کی موت کی وجہ۔ ظاہر ہے کل کی اخبار میں دہشت گردوں کے ہاتھوں ہوئی موت کمشنر میں لکھا ہوا تھا۔ وہ فضا سے دھند ہٹ کر سویرا پھیلے گا، وہ ایک نئی صبح ہوگی کل۔ اچانک فضا میں ٹھاکی آواز گونجی اور خون کی فوار آئینے پر پھیل گیا۔ برہان کے دل کی دنیا میں ٹھنڈک اتر آئی۔ وہ اپنے ماں باپ کا وجود سامنے رکھتا کمشنر کے سینے میں گولیاں اتارتا لب بھیجے ہوئے تھا، جبکہ کمشنر اسے دیکھ رہا تھا۔ سعید نے اسے کہا تھا اگر تم نے اپنے سپاہیوں سے انصاف کیا ہوگا تو وہ ضرور تمہیں بچائیں گے۔ دفعتاً ہی اس نے اپنا بوٹ اس کے منہ پر مارا اور اسے کرسی سمیت پیچھے گراتے ہوئے منہ پر اپنا بوٹ رکھ کر چہرہ مسلنے لگا۔ وہاں سے فارغ ہوتے ہی اس نے گن اسے تھمائی اور باہر آتے ہوئے واپس اپنی راہ کے لیے روانہ ہو گیا۔ کہاں سے سفر شروع ہوا تھا اور کہاں اگر اختتام ہوا تھا؟ اب تو اسے بس اس دشمن جان کے پاس جانا تھا۔ سب آگے میم، وہ یہاں اسے لیڈی باس نہیں کہہ سکتا تھا، تبھی میم کہہ کر پکارتا لاتے ہوئے ڈاکٹرز کی توجہ دلانے لگا۔ مسکان نے سوئی فیری سے مسکراتی نظریں ہٹا کر قہر برسی سنہری آنکھوں سے انہیں دیکھا۔ کیا ہو رہا ہے یہ؟ وہ اپنی بیٹی کی طرف اشارہ دیتی کرخت لہجے میں بولی، پر ڈاکٹرز تو اس کی سنہری لہو آنکھوں میں ہی دیکھ رہے تھے۔ میم علاج چل رہا ہے، انشاءاللہ جلدی بہتر ہو جائیں گی، ایک ڈاکٹر نے اس کے سراپے سے نظریں ہٹا کر تھوک نگلتے ہوئے کہا۔ کب ٹھیک ہوگی؟ اتنے دن کیا کر رہے تھے؟ چوڑیاں پہن لی تھی کیا؟ تم لوگوں سے ایک بچی کا علاج نہیں ہوتا؟ نان سینس! وہ غرائی ایک کو پکڑ کر بیڈ کے قریب کیا۔ دیکھو اسے، ڈر کر بھی ہوش ہوئی تھی، اور تم لوگوں نے اسے یہ آکسیجن، یہ انجیکشن کیا کیا ہے سب؟ وہ چیخیں۔ وہ کھینچ کر اسے اس سے الگ کیا۔ اس کی بیٹی ہو کر اتنی کمزور کیسے ہو سکتی تھی؟ میم آپ ہوش میں ہیں؟ آپ ہیں کون؟ کیوں ان کی جان کی دشمن بنی ہوئی ہیں؟ سینئر ڈاکٹر غصے سے بولا۔ مسکان نے گھورتے ہوئے انجیکشن اس کی سینہ پھینکا۔ آج اگر میری بیٹی کو کچھ ہوتا تو میں تمہاری اور اس ہاسپٹل کی اینٹ سے اینٹ بجا دیتی۔ اس کی گراہٹ دھمکی پر سینئر ڈاکٹر نے مسکان کو گھورتے ہوئے وہ انجیکشن دیکھا جو ایک نوجوان کو لگانے کا تھا، جبکہ سامنے بستر پر وہ تقریباً 8 سے 9 سال کی کمزور بچی تھی۔ اس کی رنگت زرد پڑ گئی۔ برہان کا خوف آنے لگا۔ اس کی محبت تو وہ دیکھ چکا تھا، اگر ان کی لاپرواہی کا معلوم پڑتا تو وہ کیا کرتے ان کے ساتھ، اور اگر ان کی بیٹی بھی ان کی لاپرواہی سے چلی جاتی
تو کیسا حشر کرتا ہے ان کا؟ سوری میم. وہ گھبرا کر فیری کی طرف بھاگا اور اس کا چیک اپ کرنے لگا. نرسز کو حکم دیتے وہ فیری کا علاج کرنے لگا. کون کر رہا تھا اس کا علاج؟ وہ گرج کر بولی اور ایک ڈاکٹر سامنے آیا. سوری میم, غلطی سے لگا دیا, یہ ان کا نہیں تھا, وہ غلطی سے بھول کر ہم نے انہیں لگا دیا, وہ ڈرتے ہوئے بولا, جبکہ مسکان نے انہیں آگے بڑھتے چٹاخ کے ساتھ اس کے منہ پر نشان چھوڑے. تمہیں اندازہ ہے تمہاری اس بھول سے میری بیٹی کا کیا شر ہوتا؟ وہ گھرائی جبکہ سامنے سب کو سانپ سونگ گیا. میم اب فکر مت کرے, اسے ہم دیکھتے ہیں. ایسے لاپرواہ ڈاکٹرز کی وجہ سے کتنوں کی جان جا چکی ہے. جب ان سے ذمہ داری نبھائی نہیں جاتی تو کیوں اٹھاتے ہیں؟ ارمان نے کہتے ان ڈاکٹرز کو گرفتار کیا اور گڑ گڑا کر معافی مانگنے لگا. پر وہ تو جیسے کانوں سے بہری ہو گئی تھی, کیونکہ اس کی وجہ سے ان کی بیٹی ایک خوف سے نکل کر زندگی اور موت کے بیچ چلی آئی تھی. اگر آج اس نے ساری دوائیاں چیک نہ کی ہوتی ڈسٹ بین سے نکال کر بھی, تو اسے کبھی پتا نہ چلتا کہ ان کی بیٹی کیوں اس حالت کو پہنچی ہوئی ہے. کیسے کیسے سادہ لوگوں کو دھوکہ دیتے ہیں یہ لوگ. اسے برہان پر افسوس ہونے لگا تھا. وہ چلتی ہے اپنی بیٹی کے پاس آئی اور پاس بیٹھتے اس کے سر پر اپنا ہاتھ پھیرا. مجھ سے چیک کرواؤ. ڈیم فول, اسے انجیکشن لگا رہے تھے کہ وہ گھرائی. ڈاکٹر نے اسے دیکھتے لب بھیج کر ایک نظر کوٹ میں سے جھانکتی, بیلٹ میں لگی سی گن کو دیکھا اور پھر خاموشی سے انجیکشن اس کے حوالے کیا. 7 دوائیاں بھی ساتھ کی جن کے حوالے سے وہ سوال کر رہی تھی, اور جبکہ وہ جواب دیتے رہے. سب کے دماغ میں یہ سوال تھا, یہ تھی کون؟ کیا ایسی بھی صاحب کی بیوی تھی؟ ایک گنڈی؟ کہاں گیا ہے تمہارا سر؟ اس ارمان سے اچانک پوچھا. وہ بکھلا گیا. میم وہ سر آتے ہوں گے, ایک آپریشن پر گئے ہیں. وہ مؤدب سا بھلا. کچھ بھی تھا, سر کی وائف تھی, ان کے لیے قابل احترام تھی. وہ فیری کے جاگنے تک تھی, پھر اسے اے سی پی کے حوالے کر کے اسے بھی سعید کے پاس جانا تھا. میم اب سب باہر جائیں, ہمیں بیوی کو ٹریٹمنٹ دینا ہے, ڈاکٹر ڈسٹرب ہوتے ہوئے بولا. مسکان نے اس کی جرت پر حیرت سے دیکھا اور آبرو جھکایا. سیریسلی ایڈیٹ, بکواس بند کر کے کام کرو, ورنہ ایسا ٹریٹمنٹ دوں گی کہ ساری زندگی یاد رکھو گے, غیر آکسیجن اوپر پہنچ جاؤ گے. جھٹکے سے گن نکالتے وہ ڈاکٹر کے سامنے کرتی بولی کہ وہ بکھلا گیا. ارمان نے لب کھینچ کر اپنی مسکراہٹ دبائی. اب وہ کیا کر سکتا تھا؟ اس کے سر کی بیوی تھی, اوپر سے ان ڈاکٹرز کی اتنی بڑی غلطی کا. تو اس کا دل کہہ رہا تھا ان کی طرح اگر اس کی وردی نے ہاتھ نہ باندھے ہوتے تو ایسے انسانوں کی جان لے لیتا جو دوسروں کی جانوں کو معمولی سمجھ کر کھیلتے ہیں. ابھی تو اس ڈاکٹر کی اس کا سر آ کر خبر لے گا. جب انہیں معلوم پڑ گیا اس کی بیٹی کی طبیعت ڈاکٹر کی لاپرواہی کی وجہ سے بگڑ گئی تھی. تم بھول گئے کہ کتنا تڑپا ہے اپنی بیٹی کے لیے. تم زمان کہ تم میرے کتے ہو کر مجھے ہی کاٹنے لگے ہو. تم بھول گئے یہ میری رکھیل ہونے والی ہے. تمہیں اسی لیے پاکستان اتنی محنت سے بھیجا کہ تم میری بیوٹی پر بری نظر رکھو. اپنے پھولے لمبے دیودما وجود سے سیاہ رنگت سے وہ مزید دہشت لگا رہا تھا. بھاری قدم اٹھاتا ہوا بالکل کامتی نچلا لب پھیلائے روتی ہوئی ہورو لین کے سامنے کھڑا ہوا. آسمان کی آنکھیں پھیل گئی اسے اپنی بیوٹی کے اتنے پاس دیکھ کر, جبکہ کنگ چمکتی اپنے حیوانی مکروس سے آنکھوں سے لیے گہرے سلیو لیس سفید جالی دار گاؤن میں ملبوس, ہاتھوں پر سفید ہی کوہنی تو گلوز پہنے, سیاہ بالوں کا بڑا جوڑا بنائے جس میں سفید چھوٹی چھوٹی مصنوعی پھول سجائے گئے تھے. لبوں پر لگی گہری ڈیپ لپسٹک اس کے حسن پر آگ سی برپا کر گئی تھی. وہ معصوم بچی کی طرح خود پر سایہ محسوس کرتی پیچھے کھسک کر یہاں وہاں دیکھتی رو رہی تھی. میں کہتی ہی ہے شہزادہ ہے. وہ زمان کو مخاطب کرتی سو کر کے بولی. نہیں نور, مجھے ڈر لگ رہا ہے. وہ سسکتی ہوئی ہاتھ کی پشت سے آنسو صاف کی اپنی بہن سے بولی. نور جو ذرا سی آنکھیں کھولے اس دیونما سیاہ انسان کو دیکھ رہی تھی, اسے اپنی بہن کے سامنے خاموش کھڑا دیکھ کر وہ خوفزدہ ہوتی گرتی پڑتی اٹھی. پیچھے ہٹا حیوان, کتوں میری بہن سے. وہ اپنے درد کی پرواہ کیے بغیر زخمی خلص سے گراتی بولی, بھاگتے ہوئے ہور کے وجود کو اپنی شادی کا سرخ خون آلودہ دوپٹہ اٹھائے لپیٹ دیا. ہٹاؤ اپنے کتے جیسے غلیظ نظریں میری بہن سے. سوجے منہ جلے سرخ ہونٹ, جگہ جگہ پھٹے نیلے سرخ نشان, درد اذیت سے اس کا معصوم نازک وجود کام کر ہل رہا تھا, جبکہ اس کی اد کھلی لہو رنگ آنکھیں اس بدصورت انسان پر ٹھہری تھیں جو شکل سے جتنا خوفناک بدصورت تھا. اس کی آنکھیں اتنی ہی غلیظ تھیں اس کا دل کیا نوچ لے. بلیکنگ نے حیرت سے اس کی سم دیکھا. وہ تو اپنی بیوٹی کی طرف جو روتی سر اس بات میں ہلاتی سوسو کر کے خوف سے کر رہی تھی, اور اب اس کے سحر انگیز نازک دلکش وجود پر گرد سرخ دوپٹہ دیکھ کر وہ بفر گیا. تمہاری یہ مجال. اسے غراتے ہوئے اپنے گارڈز کے ہتھیار کا نشانہ نورالعین پر دیکھتے ہوئے ہاتھ سے روکا. تم اس بار میرے ساتھ ایسا نہیں کر سکتے کنگ. پہلے میں نے ڈھونڈا تھا اسے, یہ میری پسند میری محبت تھی, پر تم لوگوں نے حق اپنا جما لیا. اب نہیں, تم اسے چھوئے گی بھی نہیں سکتے. یہ میری ہے, میری رہے گی. آپ کے لیے میں نے اسے اٹھوایا ہے. عثمان ہورو لین کی طرف اٹھتا.
किंग का हाथ देखकर चीखा, बीच में आ गया इनके नूर और हूर को लेकर पीछे हटे, इस हैवान से भी जिसने सबको खत्म कर दिया था। ज़मान बीच में मत आओ, ये मेरे बेस्ट की कमजोरी है और मैं अपने बेस्ट को इसके वसीले से पा सकता हूँ, इसीलिए बेहतर है तुम बीच में मत आओ, वरना मेरी मौत बहुत बुरी है। ये तुम्हारी होगी ना मेरी, और ना ही बेस्ट की। बाजू से पकड़कर ज़मान की एक तरफ फेंकता वो नूर को गौर से देखने लगा। तुम खूबसूरत हो पर तुम मेरी ब्लाइंड ब्यूटी नहीं हो बेबी। तुम वो नहीं हो जो पहली नजर देखते ही कमजोर और मदहोश कर दे। वो ये है जादू, जादू करती है सब पर। यही है अंधेरे की शहजादी, अंचालों के किंग पर राज करने वाली। वो बेदर्दी से नूर के बाल मुट्ठी में जकड़े सर्द आवाज में बोल रहा था, जिसकी आंखें दर्द से आंसू की रफ्तार बढ़ा गई थी, नजर बिल्कुल धुंधला सी गई थी। दूर रहो इससे। वो धारता नूर को बेजान मिट्टी के ढेर की तरह नीचे फेंक गया था। इसका सर जमीन पर जा लगा। आ हलक से दिल खराश चीख निकलकर फिजा में गूंजी, जबकि ज़मान साकित बुदबना रोती चिल्लाती हाथ मारती, कभी हूर को देखता तो कभी पीठ के बल पड़ी नूर को। तुम्हें इस गद्दारी की सजा नहीं, मेरा बेस्ट आकर देखा कहर ज़मान। किंग अचानक इसकी सिमत पलटा और इसके कॉलर को झड़क के से पकड़कर इसके सामने सीधा दीवार की तरफ फेंका। बरवक्त इसे खुद को संभाला, पर अभी वो संभला ही कहाँ था कि पीछे से अचानक सर पर हाथ मारते इसका मुंह दीवार से लगा दिया। आ भयानक धाड़ नुमा चीख ज़मान के मुंह से निकली और वो मुसलसल चीखता अपने हाथ, नाक और मुंह में हाथों में छुपाए रोने लगा, जबकि सर से खून बहाती नूर जमीन पर पड़ी हुई थी। तुम सब यहीं रुको और जैसा मैंने कहा वैसा करो। इसके हुक्म पर इसके आदमी ने फौरन बैग कंधे पर से उतारते इसमें से एक छोटा सा लैपटॉप निकालकर दीवार पे क्लिप फिट करता वहां रखते हुए ऑन कर दिया और डिवाइस एक्टिवेट किए। चलो ब्लाइंड ब्यूटी, इसे कहते ही खौफ से लहर गिराती हुरुलैन को अपनी बाहों में उठा लिया। वो मुस्कुराता हुआ खुद अकेला वहां से निकला। ये तुम्हारे लायक है ज़मान, इससे खुश रहो। किंग की ब्यूटी के बारे में सोचने की हिम्मत भी मत करना। दरवाजे पर रुककर वो हुर्राए बोला और नीचे पड़ी नूर की सिमत इशारा दिया। ज़मान बिफरा, आज फिर इसे खुद से दूर होते हुए देख रहा था, पर कुछ कर ना सका। माय फुट, इसे मैं बचा क्या? वो नूर के सर से निकलते खून को देखता हुआ इस पर सारे गार्ड्स ने घूरते हथियार का मुंह इसकी तरफ कर लिया। ओके ओके रिलैक्स। वो सर घबराकर सर हिलाता जाके सोफे पर सर थाम कर बैठ गया। इसे सबके सामने इतना बड़ा गेम खेला, इसके साथ किंग ने खेला, मतलब वो समझ गया था वो कैसे भी करके ब्यूटी तक पहुंच सकता था। तभी इस पर नजर रखी और ब्यूटी के मिलते ही फौरन पहुंच गया था। जबकि दूसरी तरफ अपने तैयारी में बैठे बेहोश सफेद जालीदार फ्रॉक में मलबूसी सूर के कमर पर के बेल्ट बांधते हुए वो मसरूर होने लगा। इसके स्याह भारी हाथ जब इसके कमर के गिर्द घूमते तो वो गलीज मकरू नजरों से इसकी सफेद गुलाबी रंगत वाले चेहरे को देखता। बेस्ट की किस्मत पर रश करने लगा था। अगर तुम्हें आना पड़ेगा मेरे पास बेस्ट, अगर अपनी शहजादी चाहिए अपनी जिंदगी मेरे हवाले करनी पड़ेगी। तैयारी की फिजाओं में बुलंद होते वो इस घर को देखने लगा जिसमें ब्लाइंड ब्यूटी मौजूद थी कुछ देर पहले और अब इसके पास बैठी हुई थी। होश हवास से बेगाना इस घर से वो के गिर्द अपने सारे कतर और इसराइल का गार्ड छोड़े जा रहा था। आओ मिलते हैं बेस्ट इसराइल में। वो कहकर लगाकर बोला और फिजाओं में और चलो गया, जहां मेरी सल्तनत तुम्हारी सांसें छीनेगी और अब इसे मेरा दूसरा बेस्ट जन्म लेगा। वो हुरुलैन के पेट को देखता और इसरार सा मुस्कुराया। बेस्ट तुम्हें किंग बुला रहा है। स्याह गाड़ी के शोर के साथ रुकते इसने ब्लैक हुडी में हाथ में खंजर पकड़े बेस्ट को देखते ब्लैक किंग का आदमी भागते इसके सामने और मुअद्दब से बोला। सही ने अपनी नजरें उठाई और इसके सर को देखा। ये इसकी रुकावट थी अंदर बढ़ने की। किंग, वो बड़बड़ाया। दूसरे ही लम्हे हाथ में मौजूद खंजर इसके साइड गर्दन में अंदर घोप कर इसे गोल घुमा दिया था। मेरी शहजादी को कुछ हुआ तो इसे बुरा हाल करूंगा किंग का। वो इससे धर धर फुहारों की सूरत निकलते सुरखून से भीगता सर को पकड़कर झटका दिया। खींचकर हुडी को खटक के साथ आवाज टूटते हुए नीचे फेंक कर इस आदमी के चेहरे पर अपना बूट मसलने लगा। आसपास खड़े गार्ड्स जो इतने साल ट्रेनिंग के दौरान इसकी मिसालें सुनते तजस्सुस रखती थी बेस्ट को देखने की कि इसकी दरिंदगी देखकर इंसान सांसें रोके जमीन पर पड़े रहे, अपनी साथी के खौफ देख रहे थे। डरकर उन्होंने हथियार का मुंह इसकी तरफ कर लिया था। क्या वो सच में कहवान था? सबके दिल एक ही बात कर रहे थे। जब सईद ने चेहरे से हुडी हटाई और घर और इसके चारों तरफ खड़े आदमी को देखा, इसकी लहूनुमा बुरी आंख वहां मौजूद सबकी आंख में चमकती नहरासा कर गई। इसके चेहरे पर पड़े साइड कट जब वो आम इंसान बनता था तो पूरे सा बन जाते थे और जब वो हैवान का रूप लेता था तो हैवानी शक्ल इख्तियार कर लेते। वो आगे बढ़ता भागने के अंदाज में और बंद दरवाजे को लात मारते खोलने का अंदर दाखिल हुआ। ज़मान की सांसें खुश हो गई, झटके से सोफे से उठ खड़ा और दरवाजे की सिमत आहट से पहचानकर नफी करने लगा था। बेस्ट, मैंने कुछ नहीं किया तुम्हारी ब्यूटी के साथ। वो किंग उठाकर ले गया इसे।
میں مجبور کیا تھا مجھے بیوٹی کو وہاں سے لانے کے لیے. اس نے میرے بچوں کو کڈنیپ کروایا ہے اور مجھے بلیک میل کیا. میں سچ میں ایسا نہیں ہوں. میں نے تو تمہیں اپنے بچے کی طرح پالا ہے. وہ بے ربط بولتا اپنی پھولی سانسوں کو درست کرنے لگا. شہزادی کہاں ہے؟ بھاری خوفناک اکثر مختلف آوازوں میں بولتا. وہ اپنے قدم اندر رکھنے لگا تو ویسے ہی زمان نے قدم پیچھے لیے. کنگ تمہیں بلا رہا ہے بیسٹ. زمان کا آدمی اس کے سامنے کھڑا ہوتا دھاڑا. اس کا نہیں سب کا یہی پیغام تھا. جتنے بھی یہاں موجود تھے سب کی آنکھوں میں یہی بیسٹ کے لیے پیغام تھا. جبکہ زمان کی خوفزدہ نظریں کبھی نور پر جاتی تو کبھی سعید کے ہاتھوں پر موجود ٹپ ٹپ خون کی بوندیں گرتے خنجر پر. کوئی اس سے لڑ نہیں رہا تھا. مطلب صاف تھا یہ زمان کے لیے نہیں گارڈز ہیں. یہ کنگ کی طرف سے بیسٹ کو لانے کے لیے تھے. سعید نے پھر اس صافام کو دیکھا. اسے ہاتھ بڑھا کر اس کی گردن میں بازو ڈالنا چاہا کہ وہ بدک کر پیچھے ہوتا اسے ہاتھوں میں بچاؤ کرتا مکھ کے سامنے کرتا فائٹ کی دعوت دینے لگا. ابھی سعید نے فیصلہ بھی نہیں لیا تھا کہ اس حال نما روم کی فضا میں فائٹ کی آواز شدت سے گونج اٹھی اور نشانہ وہ تھا جو بیسٹ سے لڑنے کے لیے آیا تھا. گولیوں سے چھلنی وہ لہو لہان ہو کر زمین پر گرا اور ڈھیر ہو گیا. بیسٹ کے دیکھنے پر وہ مدب سے سر کو خم دینے لگا. بیسٹ یہ تمہاری شہزادی یہ رہی. زمان نے بوکھلا کر خوف سے جھٹکے سے کھینچ کر نورالعین کو اس کے سامنے کیا. سعید نے نظر اٹھا کر اس کی طرف دیکھا. اس کی آنکھوں کے سامنے نورالعین کا معصوم خوفزدہ چہرہ گھوما اور اب اس کی جگہ یہ لہو لہان بے جان وجود کو دیکھتے اس کا خون اس کی رگوں میں ٹھوکریں مارنے لگا. یہ میری شہزادی نہیں. وہ بھاری آواز میں کہتا ہوا اس کی طرف قدم اٹھانے لگا اور زمان قدم قدم موت کو اپنی طرف بڑھتے دیکھ کر نورالعین کو گھسیٹتا پیچھے ہونے لگا. بیسٹ مجھے کچھ ہوا تو میں اسے ختم کر دوں گا. وہ اپنی گن نور کی ٹھوڑی پر ٹکائے دھاڑا. رستے سے ہٹو. مجھے جانے دو بیسٹ ورنہ میں اسے مار دوں گا. اور نہیں ملے گی تمہیں بیوٹی. وہ کسی کی نہیں ہو سکتی صرف موت کے علاوہ. وہ میری نہیں, تمہاری نہیں, کنگ کی نہیں, کسی کی نہیں. وہ ہزیانی انداز میں کہہ کے لگاتا ہوا بولا. وہ مر جائے گی دیکھنا. یا اسے بچاتے تم مر جاؤ گے پر دونوں کبھی ساتھ نہیں جی سکتے کیونکہ یہاں وحشت ہے, دہشت ہے, وحشت جس میں کبھی دو وجود نہیں رہ سکتے. وہ حور ہے اور تم بیسٹ. تم لوگوں کا کوئی جوڑ نہیں. کوئی جوڑ نہیں. مجھے مار کر تمہیں کچھ حاصل نہیں ہونے والا بیسٹ. کچھ نہیں کیونکہ میں تباہ کر چکا ہوں تمہیں. تمہاری شہزادہ کہتے جہنم میں چلی گئی جہاں صحیح نہیں وحشتوں کی آگ جلائے گی. اسے وہ پاگل ہو گیا تھا. خوف سے اس کا دماغی توازن پل میں بکھر گیا تھا. وحشت نے اسے پاگل کر دیا تھا اور وہ گن کو دیکھتا سعید کو دیکھتا تو کبھی اپنے پاس موجود نورالعین کو دیکھتا. مجھے بیوٹی چاہیے, مجھے بلائنڈ بیوٹی. وہ بچوں کی طرح چلانے لگا اور نورالعین کو غصے قہر سے نیچے پھینکتا ہی تھا. ایک جسم سارا فاصلہ مٹاتے سعید نے اسے تھام لیا. وہاں موجود سب زمان کی حالت شوک ڈھو کر دیکھ رہے تھے جبکہ سعید بیڈ پر پڑا نورالعین پیچ کلر کا لباس مردہ وجود پڑا مولوی کو دیکھتا پھر سے ہنستا کھلکھلاتے زمان کو دیکھنے لگا جو بیوٹی کی باتیں کرتے خود سے پاگل لگ رہا تھا. تم نے مجھے مارا, میرے بھائی کو مارا. میں نے تم سے تمہاری بیوٹی چھین لی. وہ مجھے چلی گئی, وہ چلی گئی, اسے لے کر چلا گیا, وہ دیو چلا گیا. وہ کہہ لگاتا سعید کو دیکھتا ہوا بولا. نورالعین. سعید ٹھہر ٹھہر کر اپنے حصار میں بے جان پڑے نورالعین کے وجود کو دیکھتا پکارنے لگا اور اس کی حالت پر ایک نظر ڈالتا اس کا جلا ہوا منہ, سرخ آنکھیں, چہرے پر پڑے نشانات کو دیکھتا آنکھیں میچ کر اس کا سر سینے سے لگا گیا. ان کی وجہ سے ان معصوم کی یہ حالت ہو گئی تھی. انہی کی وجہ سے وہ اس قدر درندگی کا نشانہ بنی تھی. نم آنکھوں سے دیکھتے سعید نے جھک کر اس کے ماتھے پر بوسہ دیا. اسے لگا تھا اس کی سمی ہے اور کئی سال پھر پیچھے چلا گیا ہے. نور آنکھیں کھولو بیٹا. وہ اسے صوفے پر ڈالتے اپنی دیر اور شہزادی کی دوری پر خود ٹوٹا ہوا تھا پر اس کی تکلیف تو مزید نورالعین کی حالت دیکھ کر بڑھ گئی تھی. اس کے گال پر انگلیاں رکھ کر اس کا چہرہ تھپتھپانے لگا اور نورالعین تھوڑی تھی نہ ہی سمی نہ ہی مسکان تھی جو یہ سب برداشت کرتی اور ہنستی رہتی. ان جیسا درد تو بھی اس نے برداشت کیا ہی نہیں تھا. اس نے تو وہ تکلیف کہاں دیکھی تھی جو اس وقت وحشت کی شہزادیوں نے دیکھی تھی. وہ جانتا تھا اس کے معصوم وجود نے ابھی بھی بہت سے ظلم برداشت کیے ہیں. اس کے منہ میں پڑے بوائل پانی کا درد تو سعید سہ چکا تھا. کتنی تکلیف دیتا تھا. جب بھی انہیں کوئی ہارڈ ٹریننگ دینی ہوتی تھی تو ایسے ہی ان کی آواز بند کر دیتے تھے اور نہ اس درد سے بچتے نہ اس درد سے. سعید نے لہو حیوانی آنکھوں سے مڑ کر زمان کو دیکھا جو اسے ہی دیکھ رہا تھا. قہر زمان. تم زمانے پر قہر تھے تو میں تم سب کا بادشاہ دنیا کا بیسٹ ہوں. وہ چلتا زمان کے سامنے رکا اور یکا یک اس کا وجود ایسے پھیلا تھا کہ اس زمان کو لگا جیسے اس کے سامنے کوئی بپھرا حیوان آ کر کھڑا ہو گیا ہے. زمان نے خوف سے قدم پیچھے لیے. آگ بچاؤ یہاں.
इसने वहां मौजूद आदमियों को हुक्म दिया जो फुर्ती से इसके हुक्म पर अमल करते, वहां लकड़ी की पड़ी कुर्सियां और मेज उठाकर तोड़ते हुए इस ढेर के करते। दूसरे मिट्टी का तेल उठाए किचन से और देखते देखते वहां आग के शोले बनकर भड़क उठे। जमान कभी भड़कते शोलों को देखता तो कभी सईद को। इन दोनों में कोई फर्क नहीं नजर आ रहा था। सईद ने हाथ बढ़ाकर इसकी जेब से मोबाइल निकाला और वीडियो रिकॉर्डिंग ऑन की। मैं हूँ बेस्ट सईद आलम। इसने अपना चेहरा सामने किया और रिकॉर्डिंग में आता दुनिया जस्तजू से बच सके। जब भी इनके जहन में बेस्ट आए तो सईद आलम का चेहरा फौरन ही लहरा जाए, ना कि वो मायूस हो कि बेस्ट इन्होंने देखा ही नहीं। मैं वही बेस्ट हूँ जिसने दरिंदगी फैलाई, क्योंकि मुझे उम्मीद नहीं थी किसी से कोई इंसाफ करेगा। मुझे खुद से उम्मीद थी कि मैं इंसाफ करूंगा और मैंने किया। मैंने अपना कानून बनाया और ये बना रहेगा हमेशा। मैं इस कानून को खत्म नहीं करूंगा, इसीलिए चाहे बुरहान भी आ जाए, कोई भी, अगर तुम सबको इंसाफ देना होता तो आज से कई साल पहले सईद आलम और इस जैसे हजार गुमशुदा बच्चों की फाइल लावारिस होकर बंद न की जाती, कोई मासूम न जली होती आग में। मेरी वहशत कभी खत्म नहीं होगी और मैं आऊंगा जब जब मुझे लगा मेरा आना जरूरी है, तब तब मेरी वहशत दुनिया देखेगी। वो कहकर रुका नहीं था, मोबाइल की कैमरे की आंख फैलाए खड़े जमान के सामने की। कौन मिला हुआ था तुम्हारे साथ कहर जमान? इसने इस दहशतगर्द से धारते हुए पूछा जिसने खुद इस वजूद को जन्म दिया था। आज इससे ही खौफजदा था। कमिश्नर मिला हुआ था। जमान ने जल्दी से बताया। सब कुछ बताओ। वो घर जा। कमिश्नर ने मदद दी थी, बल्कि इसे ब्लास्ट कहा था, ब्यूटी और बेस्ट को हासिल करने के लिए, बुरहान इल्वी और इसकी फैमिली को तबाह करने के लिए, इसकी बेटी पर फायर। पर मैं अपने बेस्ट से गद्दारी नहीं कर सकता था। मुझे जितना सपोर्ट दिया कमिश्नर ने, मैंने इससे कम किया। वो सिर्फ बीच में जो आया, इसे हटाकर अपनी ब्लाइंड ब्यूटी को हासिल किया, बस। इसने हकलाते हुए सारी हकीकत इस रिकॉर्डिंग में बयान की थी, जिसे सईद ने खामोशी से ब्रिगेडियर और बुरहान इल्वी के नंबर पर सेंड कर दिया था और मोबाइल इस भड़कती आग में फेंक दिया। जिस तरह जमान की मोबाइल जल रही थी, जमान को खौफ सा आया था इसे थूकने की। हिम्मत कैसे हुई मेरी जिंदगी में फिर आने की, मेरी शहजादी को छूने की? आगोश में है वो तुम्हारे, करीब है वो तुम्हारे, तुम्हारी है वो, तुम्हें इसे छीन लोगे। दफातन किसी को समझने का मौका दिए बगैर ही इसने पूरी कुव्वत से दोनों हाथों के पंजे इसके कानों पर मारे। ठा के साथ ही इसके नाक मुंह खून के फुवारे निकले थे। सर पूरा घूम उठा, नजरें धुंधली सी, कान के पर्दे फट गए और एक वार पर लहराने लगे। मेरी शहजादी के ख्वाब देखोगे? वो सगुराते हुए इसके कान मुट्ठियों में झगड़े और गले पर ये लम्हे खींच कर नोचते दर्दनाक चीखों के साथ वहां मौजूद सबने नजरें आग पर टिका दी। सबकी रूह बिलबिला उठी। खौफ की सर्द लहरें इनके वजूद से हलचल मचाने लगी। तो किसी की टांग लरस गई, कोई थूक निकलता अपने कान को महसूस करने लगा था। इन कानों से सुना था तुमने इसे कहर जमान, इन कानों से तुमने इसकी बातें सुनी। वो गरजता हुआ बोला और लहू आंखों से इसके नोचे हुए कान आग में फेंक दिए। यही वो आंखें है ना जिसके ख्वाब देखती थी, इसे देखने लगी थी। वो जमान के हाथों की पड़पड़ाहट नोचने की कोशिश नाकाम करता इसकी आंखों को देखने लगा। इन्हीं आंखों से तुमने शहजादी की बहन को अजियत दी है। वो गुर्राया और अब भारी हाथ का पंजा मारकर जमान की आंखें नोच कर निकाली। एक ब्लोर जैसी गोल पत्थर मानित सुर्ख मादे से लिपटी वो खलीस आंख नीचे गिरी, जिस पर सही ने अपना बूट रखकर मसल दिया। आ वो बिना चीख मारे लगा। सामने खड़ा गार्ड की तरफ हाथ बढ़ाकर इसने मदद लेने लगा था। मुझे बचा लो, ये हमान मुझे मार डालेगा, मैं तुम लोगों का बॉस हूं, मुझे बचाओ। वो चीख मारता दूसरी आंख से अपना बहता खून देख रहा था, पर इस हमान की मौजूदगी में किसी में हिम्मत नहीं पड़ रही थी इसकी सिमत बढ़ने की। इसका हाल देखकर इनके हाथ पांव जैसे साकित पत्थर के बन गए थे। कई तो सांसें चढ़ गई थी जब उन्होंने बूट से मसली आंख देखी और कहर जमान के चेहरे की नोची आंख का गड़ा वो एक भयानक शक्ल इख्तियार कर चुका था। तुम नजर डालोगे सही की इज्जतों पर? तुम लोग मुझे अजियत दोगे? तुम लोग मुझसे मेरी शहजादी छीनोगे? बेस्ट का खौफ सिर्फ दुनिया पर नहीं जमान, किंग की नस नस में बसता है। वो कहका लगाता हुआ बोला, उंगलियां इसकी दूसरी आंख में घोंप दी। जमान के सुन दिमाग पर पर्दों पर वो लड़का लहराया जो खौफजदा सा होता था, इसे टॉर्चर सेलों में रखकर हैवान बनाया गया था, जिसके हाथ में सबसे पहले सईद नाम का खंजर इसे थमाया गया था। किंग तो बाद में सबसे पहले कहर जमान ने इसे कत्ल करना सिखाया था। और आज वही दरिंदा इसके सामने खड़े, इसके गड़ेनुमा आंखों में दोनों उंगलियां फंसाए खून से लहूलुहान सईद आलम के नाम से खंजर इसके सीने को चीरने लगा था। नहीं, इसे जब सईद ने जमीन पर फेंका तो जमान हाथ पांव मारता चिल्लाया, जबकि अब सईद इसके सीने पर बूट रखकर बेल्ट से खंजर निकालकर इसके मुंह में खंजर देता सर के बालों को मुट्ठियों में जगड़े इसकी बाजों से लेकर कानों तक चीरने लगा। जमान इसे नोचने लगा, फटफड़ाते गड़गड़ की आवाजें निकालने लगा, पर वो हैवान बना इसके सीना पर चढ़ा।
اس کے دونوں طرف بانچے چیر کر اس میں ہاتھ ڈالے، زبان گدی سے کھینچ کر نکالے۔ ہنستے ہوئے اس نے اس کا لوتھڑا بھی اسی بھڑکتی نگلتی آگ میں پھینکا۔ آج منہ دو حصوں میں کھلا ہوا تھا۔ باہر شدید اندھا دھند فائرنگ کی آوازیں آ رہی تھی، جبکہ اندر وہ حیوان بنا ہوا تھا جو اب قہر زمان کی انگلیاں کاٹتا اس کے وجود کے ٹکڑے ٹکڑے آگ میں پھینک رہا تھا۔ قہر زمان، اب تمہیں معلوم ہوگا کہ قہر نہیں وحشت بھاری ہے۔ پیٹ پیچھے بیسٹ سے کھیلنے والوں کا انجام یہی ہوتا ہے۔ کہہ لگاتا اسے چیرتے ہوئے وجود سے اندرونی غذا میں پھڑکتا پھڑا کر ہوا مادہ جسے دل کہا جاتا ہے۔ بیسٹ نے اسے دیکھا۔ اس نے جرت کی تھی اس کی شہزادی کے خواب دیکھنے کی۔ خنجر دوسرے خون کو آلودہ بھیگے ہاتھ میں رکھتے اس نے وہ لوتھڑا کھینچ کر ہر رگ سے جدا کرتے ہوئے اپنے ہاتھ میں دیکھا جو ابھی تک پھڑپڑا رہا تھا، جبکہ زمان تو کب کا ساکت، کانوں تک چیرے منہ، کڑے نما آنکھ جس سے ابل بھر کر خون باہر نکل رہا تھا، نیچے پڑا ہوا تھا۔ کوئی اس کی طرف دیکھ نہیں رہا تھا سوائے سامنے لگی سکرین کے اس پار بیٹھے دہشت گردوں کے، جن کے چہرے کی جاندار مسکراہٹ تھی اس کا دل دہلا دینے والی، چیخیں مارنے والا ایک ایک لمحہ وہ بہت شوق سے دیکھ رہے تھے، بلکہ ہنسراہ رہے تھے کنگ کو، جس نے واقعی ایک بیسٹ بنایا تھا۔ میرے دہشت کے زخمی آسمان پر پھیلے سیاہ غموں کے بادل جب یہ برستے ہیں تب خون کا دریا بہتا ہے، اشکوں کا سیلاب آتا ہے۔ یہ جو دہشت جنون ہے، یہاں عشق و وحشت ہے، یہ دہشت ہجر ہے، وحشت ہے۔ یہ گھنے دکھوں کے سائے پھر سے منڈلانے لگے ہیں۔ لبوں پر یہ دعا ہے کہ خدا میرے اب اس کی چشم کو اشکوں سے بچائے۔ وہ بچپن جو گزارا ہے ہم نے، وہ ہم ہی تھے یا تھا کوئی اور اس میں؟ اب تو ان یادوں سے وحشت ہوتی ہے، سسکتے ہوئے جذبوں کی درد بھری آہیں ہیں۔ یہ زینت نہیں، یہ اذیت ہے، اور اب اذیت کے سوا باقی بچا کیا ہے؟ اب تو یہی زیست ہے، دہشت وحشت ہے میری۔ شیخ اقرا نور۔ اس نے اٹھ کر زمان کے مردہ وجود کو اس کی بھڑکتی آگ میں پھینکا۔ یہ جنگ میری ہے، میں اس جنگ کی وحشت آگ لگاؤں گا، وہ بھاری آواز میں کہتا خنجر بیلٹ سے لگا کر نورالعین کی طرف بڑھا۔ پاک فوج کی گاڑیوں کے پہنچنے پر افغانی فوج بھی وہاں پہنچ چکی تھی۔ جنرل اشرف محمود، بریگیڈیئر یوسف شہریار ملک داؤد عارف الوی افغانستان کے سرحدیں لانگ کر اندر داخل ہوتے جلال آباد میں موجود اس گھر پر پہنچے، جہاں اسرائیل اور قطر کے گینگ کے دہشت گرد ہتھیار لیس وہاں موجود پہرے دے رہے تھے، جبکہ پاک فوج کا سنتے ہی افغانی فوج وہاں پہنچ چکی تھی۔ ڈیٹونیٹرز، دستی بم، اسلحہ بارود، راکٹ لانچر، گولے، مارٹر گولے، ڈائنامائٹس، گرینیڈز سمیت سینکڑوں خطرناک ممنوع بور کے کارتوس لیے وہ سب مقابلے میں تھے۔ شیر آلف کے ہاتھوں راکٹ لانچر تھے، فضا میں شعلے بھڑک اٹھے تھے، سب اس گھر کو گھیرے مقابلے میں تھے، جن سے اندازہ لگانا مشکل تھا کہ وہ اندر موجود بیسٹ کو سیو کر رہے ہیں زمان کو۔ آلف کے اندر کہیں جو تڑپ تھی کہ بونی کیسی ہوگی اب اندر عالم کا سوچتے وہ کچھ پرسکون ہوا تھا اور خود پر ظاہر نہیں کر سکتا تھا۔ اس کی نظریں شیر پر گئیں اور اس کی گاڑی پر، جس کے اوٹ میں تھا وہ، پر مخالف سمت سے آتا راکٹ۔ شیر! وہ دھاڑتا ہوا بھاگتے ہوئے جھپٹ کر شہریار کو کھینچتا نیچے جھکا اور گھسیٹ کر کافی دور ٹرالی کے آڑ میں آئے۔ دن کے وقت میں فضا میں دھند پھیل گئی تھی، راکٹ فائر کی آوازیں نے کان کے پردے پھاڑنے لگے تھے، جبکہ ان کے سامنے کئی نمک حرام آ گئے تھے۔ ہمیں اندر تک جانا ہے آلف۔ زمین پر لیٹا شیر آنکھوں میں دوربین لگائے دیکھ رہا تھا، بلکہ اس پر نصب جدید تھرمل امیجنگ سائٹ کی مدد سے وہ ویڈیو ریکارڈنگ کر رہے تھے۔ پاس ہی آلف راکٹ لانچر کے لیے دشمن کا سینہ چیر رہے تھے۔ میں جا رہا ہوں۔ اچانک آلف اٹھا اور ساتھ شہریار بھی اس کے کھڑا ہوا۔ ضرور جائیں گے۔ اس نے کندھے پر راکٹ لانچر رکھا۔ دونوں نے اللہ اکبر کا نعرہ لگاتے بوٹ میں مقیم بھاری قدم ان کی سمت بڑھائے۔ ان کے حوصلے کو دیکھتے پاک فوج نوجوانوں نے بھی نعرے بلند کیے پیچھے، اور وہ بیچ میں آتے ہر پتھر کو ٹوکر رسید کرتے ہوئے ان کے سینے چیرتے ہوئے جا رہے تھے۔ زمین لہو لہان ہو گئی تھی، جو سالے بلند ہو گئے تھے۔ دشمنوں کے سینے پر بوٹ رکھتے وہ گھر کو خود گھیر لیے گئے تھے۔ دفاتر ایک ٹولہ آلف پر جھپٹا، جو پہلے ہی نمک حراموں کی اصلیت پر بپھرا ہوا بھڑک اٹھا تھا۔ پیچھے کھڑے اس کی گردن دبوچے افغانی فوج کے بندے، اور آگے کھڑے اس کے سینہ چیرنے کے لیے کنگ کے آدمی کے دیکھتے اس کی آنکھیں لہو لہان ہو گئی۔ یکدم وہ جھکا اور نیچے سے اس کی ٹانگ کو کھینچ کر پیچھے والے کو اٹھا کر ساتھ پیٹ کے بل گرایا۔ جب اس کی پیٹ پر مضبوط کوہنیاں ماری کہ آلف نے لب بھیج کر گراتے ہوئے خون میں بلیٹ لگا اپنا پنجہ اس سیاہ فام کے سینے پر مارا، اور جب تک سنبھلتا اسے جھک کر اپنا لانچر اٹھایا۔ نیچے پڑے وجود کے منہ پر بوٹ رکھتے اس نے نشانے سیاہ فام کو لیتا پیچھے کلا بازی ماری۔
तेज भड़कते शोलों के साथ वो दूसरों के साथ गुत्थम गुत्था हो गया, जिसे देखते ही शेर भागते इसके पास पहुंचा और अब दोनों मिलकर इनसे लड़ रहे थे। आगे बढ़ो। ब्रिगेडियर की आवाज पर इनके हौसले मजीद बढ़े और शेर की गुर्राहट के साथ उन्होंने खुद लहूलुहान होते इन्हें बेजान कर दिया। हमारे मुल्क पर अपनी मकरू नजरें रखोगे तो हम घर में घुसकर वो नजरें नोच लेंगे। आलिफ ने धाड़ते हुए नीचे पड़े आदमी की आंखें नोची और इसे चीखते छोड़कर आगे बढ़ा। रुको। यकायक फिजा में इस धाड़ से खामोशी छा गई और बेशक ये धाड़ फिजाओं में गूंजने वाली इनके बेस्ट की थी। खामोशी के साथ धुन छटी और शाम के साहिबा दरवाजे में खुला, जिससे लहूलुहान फैला चौड़ा वजूद बाहर आया। सईद शहरियारी से देखता मुस्कुराया। नूर। आलिफ इसकी वहां में मौजूद सुर्ख लहंगे में वजूद में देखते बड़बड़ाया। बोनी। इसके दिल से सरगोशी की और वो जो इससे नफरत जता रहा था कि सामने पाकर तड़प गया। सईद सबको देखता मुस्कुराया। वो चलता हुआ दांत के पास आया, जिस पर इसने लम भींचकर सुर्ख लहू आंखों से नूर के वजूद को देखा और मशकूर नजरों से सईद को देखते बाहें फैलाई। कहर जमान कहाँ है बेस्ट? जनरल ने फिजा में जलने की बू और घर में धुआं देखते खरख्त लहजे में पूछा। अंदर है, सईद ने कहते नूरुलैन को दांत के हवाले किया, जबकि ब्रिगेडियर अपने मोबाइल पर एमएमएस देखने लगा। आप कहाँ हैं सईद? वो इस साफ आम के साथ जाते हुए शेर भागते इनके सामने आया। नूरुलैन कहाँ है? ताज ने आंखें फैलाकर इसे देखा, जबकि बाकी सब सामान के लिए अंदर बढ़ गए थे। इसे ही पाने जा रहा हूँ एक बार फिर, वो कहकर रुका नहीं था। इन्हें शशदर छोड़कर वहां से निकला। आलम क्या कह रहा है? आलिफ ये कहाँ जा रहा है? हुरुलैन कहाँ गई है? क्या हमने देर कर दी? शेर भड़क कर बोला। आलिफ ने सबसे सुर्ख चेहरे के साथ धुंध में उजल होती इसकी चौड़ी पुष्ट पर पीछे जाते हुए सूट बूट में हथियार ले आदमियों को देखा और फिर शेर की तरफ आंखों को। ये आलम नहीं रहा, वो सिर्फ इतना ही बोला। हमें धोखा दिया है बेस्ट, तुमने सामान को जला दिया है। जनरल गुस्से से दौड़ता बाहर आया और वहां सईद को ना पाकर वो सच में शशदर रह गए थे। इसे फौरन ट्रीटमेंट के लिए ले चलो। ताज ने सीने से लगी नूरुलैन को देखता शहरियार बोला। सर, हेलीकॉप्टर के कुछ फासले पर खड़ा वो आदमी स्याह कपड़ा लेकर सईद के सामने आया, जबकि दूसरा कपड़ा हाथों में फैलाकर। सईद ने पहले सर कपड़े पर फिर अपने खंजर को देखा था, जिसमें कई हैवानों की ताकतें थी, और अब वो नहीं जानता था ये कौन थामेगा और इस पर किसका नाम लिखा जाएगा। इसने आहिस्ता से इस खंजर को इस कपड़े पर रखा और सर को खम देते मुस्कुराते हुए वो इसमें लिपट गए। इसके सर की खफीफ जुम्बिश को इजाजत समझते हुए पीछे खड़े आदमी ने इसकी आंखों पर पट्टी बांधी और इसे लेकर हेलीकॉप्टर में बैठे। सर की बंद आंखों के पीछे वो हंसती शहजादी का चेहरा लहराया, जिस पर वो मुस्कुरा दिया और इसे मुस्कुराते गए सबकी हैरानी ने एक दूसरे को देखने लगा। हेलीकॉप्टर के परों ने जब बुलंदियों को छुआ तब नीचे से शहरियार की गुराहट गूंजी। मत करो ऐसा सईद, वो चिल्लाया, पर सईद आलम इस रोक से आगे निकल चुका था। आलम मार देंगे तुम्हें। पीछे वो चीखे दहाड़ते रहे और जबकि वो अपना सब कुछ लुटाने के लिए तैयार था, क्योंकि अभी तो इसे इसकी शहजादी को उजाले दिखाने थे। कितनी रोशनी है इस दुनिया में। इसे डर था तो सिर्फ इसका कि इसके पीछे वो पागल सरपीरी लड़की ना आ जाए, जिसे देखते एक बाप के साथ साथ जन्म लेते थे। इसके पीछे वो अजल ना आ जाए, जिसे इसने बेटे की तरह संभाला था। बस वो चाहता था अब वो अपना बचाव कर सकते थे, इस काबिल थे कि इनकी तरफ बड़ी बुरी नजर उठाने वाले की आंख नोच ले। तो अब अपनी जिंदगी में खुश रहें और इसकी सिमी को खुश रखें। वो जानता था वो शिकवा करेगी, पर जब इसे इसकी शहजादी मिलेगी तो वो जरूर इस जख्म को भर जाएंगे और इसके नमाजों कुरान पाक की तिलावत के बाद दुआओं में जरूर होगा। अब पीछे जो वो छोड़ के जा रहा था वो इसकी जिस्त का हासिल था, जिनकी मुस्कुराहटों को देखकर तन्हाई में याद करता हंसता था। जिनकी खुशी इसकी खुशी में होती थी वही इसकी जिंदगी का सासा थी। सिमी जी। दरवाजा नॉक करता बोला। इसके हाथ में ट्रे थी वो, जिसे वो थामे खड़ा था। सिमी ने इसकी आवाज पर ब्लैंकेट से चेहरा निकालकर सामने दरवाजे को देखा। आरी जाओ यहाँ से, मुझे कुछ नहीं खाना। समझ नहीं आ रहा तुम्हें? आप क्यों गुस्सा कर रही हैं सिमी जी? आपको अपने भाई के लिए दुआएं करनी चाहिए और आप रो रही हैं। वो खुद ही डोर खोलकर अंदर दाखिल होता खाने की ट्रे टेबल पर रखते हुए बोला। सिमी ने घूर कर इसे देखा। तुम्हें जरा तमीज नहीं, किसी लड़की के रूम में बगैर इजाजत अंदर दाखिल नहीं आते। वो भड़क उठी। ओह शुक्र है आपने माना तो सही, आप लड़की हैं, वरना तो इस दिन बेटे वाले सीन पर मैं सदमे में था। वरना ये तमीज क्या, हमारा तो पाला अल तमीज से पड़ा है। सिमी जी अगर आप चाहती हैं मैं आपसे अल तमीज छोड़कर तमीज सीखने के लिए तैयार हूँ, बशर्ते आप सिखाएं। इस पर एक नजर डालता नजरें रूम की तरफ घुमाने लगा। इसके इस अंदाज पर बातों पर सिमी ने ना समझी से देखा और फिर खुद को देखने लगी। पहले तो वो सटपटाकर अपने कंधों पर दुपट्टा सीधा किया और सर पर पहना। जाओ यहाँ से, इसने डबडबाती नजरें झुकाए कहा। आरिफ की मुस्कुराहट फौरन से मट गई और एक ही जिसमें इस तक पहुंचा। सिमी जी ठोड़ी पर उंगली टिकाए से सर बुलंद किया। सिमी ने गुस्से से हाथ झटक दिया था इसका। मैं दुआ कर रही हूँ इसे, मेरी हर दुआ में मेरा शहजादा शहजादी है आरिफ, वो मुझे जीने की वजह है। मुझे यूं गहरी नींद में जगा कर खुद जाने कहा चला गया है।
کیا اسے معلوم نہیں اس کی سمی اس کے بغیر کھانا نہیں کھاتی؟ کیا وہ نہیں جانتا اس کی سمی اس سے باتیں کیے بغیر، اس کے شفقت بھرے ہاتھوں کے لمس سر پر محسوس کیے بغیر نہیں سو پاتی؟ کیسے نہیں معلوم؟ جب وہ صبح آ کر مجھے نہیں دیکھتا، باہر نہیں جاتا، اس نے تو کہا تھا وہ جب تک میرا چہرہ نہیں دیکھتا تو اسے دن خوبصورتی سے نہیں گزرتے، اور اب اس سے پوچھو کیسے گزر رہے ہیں اس کے دن۔ مجھے بہت درد ہو رہا ہے آری، اسے یاد کر کے، بہت بے چینی، بہت تڑپ ہے، پتہ نہیں کہاں چلا گیا۔ ایسا کیسے کر سکتے ہیں اللہ پاک میرے ساتھ؟ میں بھی تو اسی کی بندی ہوں، مجھے پر ترس کیوں نہیں آتا؟ کیا میں صرف اس دنیا میں درندگی جھیلنے کے لیے پیدا ہوئی ہوں؟ وہ ہاتھوں پر چہرہ چھپائے پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی، جبکہ ششدر شافٹ آریب اس کے سامنے بیٹھا گنگ تھا۔ وہ کچھ نہیں بول رہا تھا، بولے بھی کیا اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا، البتہ اس کی خاموشی پر سمی نے بھیگی آنکھیں اٹھائیں اور اس کی آنکھوں میں سوال پڑے کہ ہلکا سا ہنسی۔ یہ جو اپنے دل کے بےحد قریب ہوتے ہیں نا عارف، یہ انسان کو جھوٹ بولنے، انجان بننے پر مجبور کر دیتے ہیں۔ میرے ساتھ بھی کچھ ایسا ہی ہے، میں کچھ بھی نہیں بھولی درندوں کی درندگی، مجھے خود پر بیتی ایک اذیت یاد ہے، پر مجھے انجان بننا پڑا، مجھے جھوٹ بولنا پڑا، بلوانا پڑا ڈاکٹر سے، میں سب کچھ بھول گئی ہوں۔ پر میں نہیں بھولی کچھ، مجھے اپنے جان سے زیادہ پیارے بھائی کے لیے بھولنا پڑا سب کچھ، اسے ہنستے مسکرانے کے لیے سب کرنا پڑا۔ وہ سسکی، عارف کی آنکھیں لال انگارہ ہو گئی۔ بھائی بہن کی کتنی حسین نعمت ہے، بہن کی تکلیف ہو تو بھائی دوسروں کی جان نکالنے پر آ جاتا ہے، اور بہن بھائی کی مسکراہٹ کے لیے ساری عزتیں خاموشی سے جھیل لیتی ہے۔ آپ روئی نہیں سمی جی، میں سب آپ کو بھلوا دوں گا۔ وہ اس کا ہاتھ بڑی جرت سے تھامتے ہوئے بولا۔ سمیہ نے رونا چھوڑ کر حیرت سے اسے دیکھا۔ آپ یہ کھانا کھا لیں، میں کچھ کام کے لیے باہر جا رہا ہوں، جب آؤں تو آپ مسکراتی ہوئی ملے مجھے۔ اس کے گال کو تھپتھپاتا وہ کہہ کر اٹھا، تم کہاں جا رہے ہو لڑکے اس وقت؟ اور کیا بلوا دو گی مجھے؟ مطلب کیسے؟ وہ ارد خطرے کی گھنٹیاں بجنے لگی۔ آرے مسکراتا مڑ کر سویٹ شرٹ اور آستینیں فولڈ کرتا اسے اپنی سکڑی آنکھوں سے دیکھنے لگا۔ سمی جی اسے دیکھ رہی تھی اور غصہ پیتی نظریں چرا گئی۔ نکاح ماودولت، یعنی میں الشریف اور آری اپنی السمی جی سے نکاح کر رہا ہوں، وہ بھی کل صبح۔ وہ چلتا بیٹھ کے پاس آیا اور مسکراتے ہوئے نرمی سے بولا، جبکہ سمی جو سن رہی تھی سن رہ گئی۔ لگ گیا نا شوق؟ بس کیا کریں، میں بندہ ہی ایسا ہوں، شوق پر شوق کرنا میری عادت ہے، اور آپ سے پیار کرنا میری زست کا حاصل۔ وہ مسکراتے اس کی آنکھوں میں جھانک کر گمگیر جذبات سے چور لہجے میں بولتا، اسے کانٹوں پر گھسیٹ گیا۔ تمہارا دماغ تو کام کر رہا ہے، کیا بکواس کیے جا رہے ہو؟ منہ توڑ دوں گی اگر آئندہ ایسی بکواس میرے سامنے کی۔ اور کچھ نہیں تو بدتمیز لڑکے اپنی عمر کا ہی دے یار، خیال کر لو۔ وہ ہرائی عارف بھی سنجیدہ ہو کر اسے دیکھنے لگا۔ کیا ہوا میری عمر کو؟ اچھا خاصا جوان مرد ہوں، اور بدتمیزی میں نے ابھی کی ہی کہاں ہے؟ یہ تو سراسر الزام ہے سمی جی، وہ معصومیت سے بولا۔ سمی کا دل کیا اس کا منہ نوچ لے، مطلب پاگل تھا یہ لڑکا جو اندھا بن کر اس کے پیچھے پڑ گیا تھا۔ جاؤ یہاں سے، نکلو میرے روم سے، تم سے بات کرنا ہی فضول ہے، فضول دماغ سے آری انسان، وہ کہتی منہ پھیر گئی۔ کیا آپ کو میری عمر سے پرابلم ہے؟ وہ کافی سنجیدہ سپاٹ لہجے میں بولا۔ سمی نے ناگواریت سے دیکھا۔ ہاں ہے، یہی پرابلم ہے بس، وہ چلائی۔ عارف نے دیکھتے ہوئے نچلا لب دانتوں میں دبا لیا۔ اب کیا ہے؟ جاؤں یہاں سے، تلخ ہو کر بولی، اور اسے یوں ہی کھڑے دیکھ کر سر سے پیر تک الجھن ہونے لگی تھی، تبھی پلکیں چپکا کر نمی اندر اتارنے لگی کہ اچانک اس کا سانس رکا۔ دفاتنی سے بیڈ پر ڈھکیلتے ہوئے اس کے دونوں بازوؤں پر ہاتھ رکھے اس پر جھکایا۔ سمی آنکھیں پھیلائے اسے خود پر جھکے اسے بے یقینی اور ششدر ہو کر دیکھ رہی تھی۔ یہ سوچتی ہیں آپ کیا؟ اب چھڑوا کر دکھائیں خود کو، وہ مسکراتی آنکھوں سے اسے دیکھتے ہنسا۔ اب چھڑوائے کہاں کھو گئی؟ بہت ہی بڑی ہے نا آپ مجھ سے، میں تو چھوٹا دودھ پیتا بچہ ہوں، ابھی تو میرے دانت بھی نہیں آئے۔ اس نے دانت پیس کر طنز کیا جبکہ وہ سانس روکے پڑی تھی، اور کہاں اس سے اس قدر جرت کی توقع رکھتی تھی کہ وہ ایسا کرے گا۔ وہ تو اسے نظریں بھر کر دیکھتا بھی نہیں تھا، اور اچانک اس کی گرم دہکتی سانسیں چہرے پر محسوس کرے اسے ڈر سے آنکھیں میچ کر پھڑپھڑانا چاہا۔ تمہیں شرم کیوں نہیں آتی؟ میں تم سے اب اگر آپ نے ایسی کوئی فضول بات کی تو میں ابھی کے ابھی نکاح پڑھواؤں گا، ہاں، اور ہمارا عالم کو تو ویسے بھی منظور ہوگا، کیونکہ میرے جیسا الشریف بندہ اسے بہنوں ہی مل جائے گا، اور وہ ناز کرے گا خود پر اور فخر کرے گا اپنی قسمت پر۔ اور آپ سے تو مجھے صرف محبت ہے سمی جی، وہ محبت جو میرے عشق میں پائی جاتی ہے۔ عمر خواہش ضرورت کو مت دیکھیں، میں بہت خوش رکھوں گا آپ کو، وہ اس کی میٹھی آنکھوں میں دیکھ کر سرگوشی میں کہہ رہا تھا۔ تبھی سسکتے ہوئے سمی نے اس کا بازو سہلایا اور خود پر بلینکٹ پھیلا دیا۔ عارف کو افسوس ہوا پر وہ خاموشی رہ گیا۔ سمی بکواس بند کرو، دفع ہو جاؤ یہاں سے، نہیں کروں گی تم سے شادی، سمجھے؟ مر جاؤں گی پر تم سے شادی نہیں کروں گی۔ وہ ایک دم بپر کو اٹھائی اور پاس پڑا کوشن اٹھا کر اسے مارا۔ ٹھیک ہے، ایسے تو ایسے ہی صحیح، میں نے آپ سے
1000 बार पूछा पर आपने इनकार ही किया। पर मैं इस इनकार को नहीं मानता क्योंकि मुझे आपसे ही शादी करनी है। मैं अपने बच्चों को जल्द ही बुलंदियों तक पहुंचाना चाहता हूँ। जो मैं नहीं कर सका वो अपने बच्चों को करते देखना चाहता हूँ। खुशियां चाहता हूँ और मैं जानता हूँ, बल्कि मुझे यकीन ईमान है, मैं आपको बहुत खुश रखूंगा। आपकी अजियत पर अपनी मोहब्बत का मरहम रखूंगा। पर आप मानने को तैयार नहीं, सो ये लारी इस नतीजे पर पहुंचा है। कल सुबह हमारा निकाह होगा और बहुत जल्द आप मेरे संग खिलखिलाने लगेंगी। अब जब आलम वापस आएगा तो बहुत खुश देखकर जरूर मुझ पर फख्र करेगा। वो एक ही सांस में बोलते इसे देखने लगा जिससे थूक निकलता हाल हो रहा था। तुम जानते हो मेरे भाई को काट देंगे तुझे, वो चीखी। आह, किस्मत से क्या फिल्मी डायलॉग बोला है। मैं भी यही चाहता हूँ कुछ बदलाव आए। वो सेट हो गई ना, आप आरिफ की हीरोइन की सीट पर। इसने कहकर लगा देखा। रही बात आलम की, तो इसे मुझे आपका ख्याल रखने के लिए कहा है, सो मैं इसे कह दूंगा। ये मेरे ख्याल रखने वाला यही स्टाइल है कि आलम की जिंदगी को अपनी जिंदगी बनाना चाहता हूँ। मेरी सादगी देखो मैं क्या चाहता हूँ। वो खिलखिला कर हंसा। सिमी बुदबुनी से देख रही थी। ये तो कोई और ही बदतमीज दिमाग से आ रही लग रहा था। आलम कहाँ पाओगे? वो घुटनों में मुंह छुपाए सिसकी। अब जिद ना करें सिमी जी। वो तड़प कर करीब आया और वो चिल्लाई, खबरदार मेरे करीब आए या मुझे छुआ। वो उंगली से फोन कर गया। आरिफ लब भींच कर वहां रुकता, गहरा सांस भरकर इसे देखने लगा। जिससे कुछ हासिल नहीं होने वाला, इसीलिए खुश रहें और उठकर नमाज पढ़े। रही बात छूने की, तो मुझे कोई जल्दी नहीं। वैसे भी कल तो आप मेरी होने वाली हैं, फिर देखिएगा क्या क्या होता है। इससे मायनी खेजी से खाते खुद को घूरती सिमी को देखा। आंख दबाई और इसकी तो जैसे सांसें थम गई। चले डरे नहीं, मैं एक काम से जा रहा हूँ, 2 मिनट में आता हूँ। जब तक आप ये खाना खत्म करें, नहीं तो मुझे खिलाना आता है और जब मैं खिलाऊंगा इससे आपको ही तकलीफ होगी कि छुआ क्यों। वो ट्रे उठाकर इसके बेड पर सामने करते बोला। सिमी ने खामोशी से देखते खाना करीब कर लिया और आरिफ इस पर एक जान उठारी नजरें डालते वहां से निकला। हाँ बोला नजीम। रूम से निकलते इसने बचता मोबाइल जेब से निकाल कर देखा तो अपने आदमी का नंबर देखकर पिक करते पूछा, सर एसएसपी बुरहान ने कमिश्नर को खत्म कर लिया और मिसी लेडी बॉस इनकी बेटी के पास बैठी है। ठीक, अच्छा मैं देखता हूँ। वह कहता मोबाइल रखकर गेट लॉक करता वहां से निकला, जबकि पीछे लतादार काट फोर्स खड़ी थी। आलम के हुक्म पर वो रिमशा को ढूंढने इसके घर गया था, पर वहां से सिर्फ इसकी मामा मामी की लाशें मिली थी, जबकि खुद गायब थी। और अब वो इसी की तलाश में था और वह इसके हाथ चढ़े और इसे सीधा ऊपर पहुंचाते बगैर टिकट के। इससे तली नागिन की खबर तो बाद में लेनी थी। इस वक्त तो इसके दिमाग में आलम छाया हुआ था। पता नहीं कैसे लड़ा होगा इन दुश्मनों से, जो न सिर्फ इसके मुल्क के दुश्मन थे बल्कि इसके और इसकी शहजादी के भी थे। आर यू श्योर शेर? हमें तुम्हारे घर जाना चाहिए। मतलब कि भाभी काफी नाजुक मिजाज है, अगर उन्होंने इसे ऐसी हालत में देख लिया तो खौफजदा हो जाएंगी। शहरयार की घूरी पर वो तफसील से बोला। इसकी आंखों पर परी का सरापा घूमते ही लबों पर गहरी मुस्कुराहट छा गई। ऐसा कुछ नहीं, वो नहीं डरेगी, बल्कि इस वक्त नूर को अपनों की जरूरत है। और अब आंटी आसिया भी। आई एम सॉरी, हकीकत तो यही है। इसने बात बीच में छोड़कर कहा। दाद अपने वजूद में उठती टेसों पर लब भींच गया और अपनी गोद में सर रखे पड़ी नूर को देखता, जिसके माथे पर दाद की शर्ट की पट्टी बंधी हुई थी। गाड़ी शहरयार चला रहा था, जबकि पीछे गोद में सर रखे पड़ी नूर को नूरुलैन पर दाद था। जैसा बेहतर लगे फिर निकलना है। वो कहता सर सीट से टिकाकर नूर का चेहरा देखने लगा, जो जख्म से नीला था। दफातन इसकी आंखों में वो मंजर लहराया जब वो इसके रूम में गया था घड़ी लेने। वो शादी का घर और घर में बड़े बड़े मेहमान, मुस्कुराती इसकी माँ, हंसता फखर से सर बुलंद किए चलता इसका बाप, इसका हंसता भाई, मुतबस्सम सी बी। बारी बारी सब इसकी नजरों में घूमने लगे। इसे अजियत ही दांत पीसते आंखें मीची। वैसे तुम्हारा क्या ख्याल है? आलम का दुनिया से तारुफ सामने आ जाएगा या सरी से ऐसे ही खुफिया रखेंगे लोगों से? आलम के चले जाने के बाद वो वहां से बाकी के लोगों के लिए पाकिस्तान लौट आए थे, वो भी ब्रिगेडियर की बात पर कि जब जंग सिर्फ आलम की नहीं मुल्क की है, बुराई के खिलाफ। इसमें हमें जरूर साथ देना है। नहीं, इजाजत मिली थी नूर की हालत देखते इसे अपनों के पास छोड़ने की, और अब वो इस्लामाबाद शहरयार मलिक के घर जा रहे थे ताकि परी के हवाले नूर को कर सके। अगर वो खुफिया रखते बेस्ट को दुनिया से, तो समझो हमारे ताल्लुकात कभी खराब नहीं होंगे बेस्ट और इसकी टीम से। अगर नहीं तो समझो बेस्ट से हमारे ताल्लुकात हमेशा खुशहाल नहीं रहेंगे, वो पाक का बेस्ट नहीं रहेगा। मैंने रूम सेट करवा दिया है तुम्हारे लिए। इसकी बात पर दाद ने चौंक कर आंखें खोली और मिरर में इसकी आंखों में देखे लहू नुमा काली आंखें गाड़ दी। एक, वो नागवारियत से बोला था। क्योंकि इससे ज्यादा जरूरत है कि तुम इसके पास रहकर इलाज करो। वो संजीदगी से बोला। दाद तलखी से हंस पड़ा। खामोशी रहना बेहतर समझा। सर मैम आई हैं।
अरमान ने इसे कॉरिडोर में अपनी तरफ तेजी से आते देखकर भागते हुए सरगोशी में बताया। कौन मैम? बुरहान हैरान होकर पूछने लगा। सर, वो आपकी बीवी, इसने फिर से सरगोशी में बताया, जबकि बुरहान साकित हो गया। बीवी? बड़बड़ाहट पर इसकी नजरों में छनाक से मुस्कुराहट का सरापा लहराया और लबों पर गहरी मुस्कुराहट आने दिया। क्यों आई है? वो गुस्से से बोला। पर ये तो वही जानता था कि कितना खुश हुआ इस जालिम औरत को वापस का सुनकर। मुस्कुराहटें बिखर गई हैं, कदमों में तेजी आ गई और वो रूम के सामने खड़ा हुआ। इसकी धड़कनें साकी थी। इससे मोबाइल पर एमएमएस आया था, पर इसने देखा नहीं था और न ही सुना। सोचा था फुर्सत से देखेगा, पर शायद अब जरूरत नहीं पड़ी थी इसे सुनने की। वो दरवाजा खोलकर दबे कदमों अंदर दाखिल हुआ। रूलैन के जाने के इतने अरसे बाद आज फिर अपनी धड़कनें बिखरी महसूस कर रहा था। बगैर इसकी तरफ देखे इसने अंदर से रूम लॉक किया और नजरें इसकी तरफ उठाई तो मोहब्बत रह गया। सामने दुश्मन ने जान चेयर पर बैठी बेड पर सर रखे सोई हुई थी। सर पर पहनी टोपी और कंधे चेयर पर रखे सुनहरी बाल। फेरी वो मुस्कान के पास बैठी इसे मुस्कुराए। फेरी देखता शशदर हुआ। बाबा, मम्मा सो रही है, आवाज ना करें। वो मेरे लिए सारी रात जागती रही है। फेरी ने ड्रिप लगे हाथ की छोटी सी उंगली जद लबों पर रखी। इसे होश में देखते बुरहान ने खुशी से लब आपस में भींच लिए और पल को आंखें मीच कर इसे पाक साथ का शुक्रिया अदा किया जिसने इसकी रहमत इसे लौटा दी थी। बुरहान चलता हुआ इसके पास है और आस्ते से मुस्कान को चेयर से उठाकर एक साइड करे रखे 3 सीटर सोफे पर डाला। वो अपना बाजू इसके गर्दन से निकालने ही वाला था जब नजरें इसकी पलकों पर ठहरी। इसका दिल किया थप्पड़ मारकर इसका मुंह सुर्ख कर दे। वो जिसकी एक दफा कहने पर चली गई थी, यूं कहीं दूर किस किस्साए के जाते हुए वो पीछे रेजा जरा सा हो गया था। इसके सोए हुए देखे नखूश सब मुश्किल नजरें चुराते हुए इसके सर के नीचे कुशन ठीक करता सीधा हुआ कि नजरें इसकी बेल्ट में लगी गन पर गई। इसने हाथ बढ़ाकर निकालना चाहा, तभी मुस्कान का हाथ इसकी गलाई में गया। दूसरे ही लम्हे वो शशदर था, जबकि इसकी नब्ज से ब्लेड रखे सुनहरी सुर्ख आंखों में इसे देख रही थी। बी केयरफुल स्वामी, वो चबाकर बोली। बुरहान ने लब भींचकर हाथ पीछे कर लिया और इसके ऊपर कोट सेट कर दिया। अना के पेशेंट ऊपर बढ़ाई आंखों में बाजू रख लिया। बुरहान को इससे ये उम्मीद नहीं थी। तभी दिल मिलाकर इसे देखता वो सोने लगी थी। नफ्सियाती मरीज, इसने भी गुस्से से बुलंद आवाज में कहा और फेरी की तरफ मुड़ा जो इसे पलटने पर अपनी बाहें फैला चुकी थी। बाबा, दादो कहाँ हैं? उसे सकती हुई फेरी को इसकी बाहों में समाई। मर गए हैं। बुरहान की वजह पीछे मुस्कान की आवाज आई। फेरी की आंखें फैल गई खौफ से, जबकि बुरहान ने गुस्से से घूरा। तुम अपना मुंह बंद रख सकती हो? इसने चबाकर पूछा, जिससे मुस्कान ने नफी में सर हिलाया। तुम इसे बहादुर बना सकते हो? ताकि डरपोक जो जरा सी आवाजों पर इतने दिन बेहोश रही है। वो तलखी से बोलती उठ बैठी। इसकी तलखी पर बुरहान ने इसके लबों को देखा जिनसे वो कांटे झाड़ रही थी। इससे अंदाजा नहीं था कि क्या वो इसके माँ बाप थे जिसके बारे में वो इतनी आसानी से कह रही थी। मर गए। कुछ तो एहसास होता है इंसान में। वो तुम्हारे सास ससुर थे, तमीज से भी बता सकती हो। सास ससुर जिन्होंने कभी तस्लीम ही नहीं किया था। ये इनकी पोती और मैं इनकी बहू हूँ। वो गुस्से से कहने लगी। रिलैक्स, वो तस्लीम कर चुके थे। उन्होंने फेरी को तस्लीम कर लिया था और अब क्या तुक बनती है बहस की? वो तो जा चुके हैं। बुरहान को समझ नहीं आ रहा था वो क्या कहे इसे। वेल, आप कह सकते हैं, पर उन्होंने ना मुझे तस्लीम किया और ना ही मेरी बेटी को, और ये हकीकत है जिसे आप झुठला नहीं सकते। सिर्फ अपने बेटे के लिए इस लड़की को आपकी जिंदगी में शामिल करना चाहा, ये सामने रखते हुए कि वो पढ़ी लिखी खानदान वाली, अमीर, वेल स्टेटेड, स्टैंडर्ड बैकग्राउंड और मजबूत आला किस्म का है। जाहिर बात है ऐसी लड़की मिली तो आप ही शादी के बाद दूसरा प्यार समझकर अल्लाह अल्लाह खैर सलाह पढ़कर नई शुरुआत कर देते और आपके बच्चे फैमिली। फिर कहाँ इस यतीम की अहमियत रहती? आपकी अम्मी जी का ख्वाब तो पूरा हो जाता। और बीवी साहिबा कहाँ बर्दाश्त करती हैं अपने मुन्ने छोड़कर दूसरे के प्यार करो, और कहीं यहाँ आपको भी अपने बच्चों से ज्यादती लगती। वो कहते उठकर वॉशरूम में चली गई और फेस वॉश करने। मामा, बाबा, मम्मा सच कह रही हैं? हरी ने कमजोर से इसके होश में चुपते हिचकी लेकर पूछा। बुरहान ने सुर्ख पड़ती आंखों से नीचे लफ्ज इसके सर पर रखे और खामोश खड़ा रहा। इसके नजर में इसने अपना इमेज खराब किया था, या वो सोचती ही मुझे ऐसा है? वो खुद से सवाल करने लगा और फेरी के सवाल पर हूं करते सर हिला दिया। आप सैड मत हो बाबा, मेरे दादा दादो भी जन्नत में जाएंगे मेरे माँ बाप की तरह। वो दुआ के लिए अपने छोटे छोटे हाथ उठाती मध्यम आवाज में अल्लाह से मगफरत और जन्नत की दुआ मांगने लगी। बुरहान ने नम आंखों से मुस्कुराते से खुद में भी इसलिए कि आमीन कहा तो वॉशरूम से निकलती मुस्कान ने भी आमीन कहने लगी। इस बार बुरहान ने इसकी तरफ नहीं देखा था क्योंकि जानता था वो बहुत जालिम है, फौरन दिल जलाएगी। अब क्या अब्बू साहब ने बताया नहीं कि इतने पैसों का अब क्या करना है? आई मीन माशाल्लाह इतनी दौलत जमा करके गए हैं, मालूम ही नहीं कहाँ खपानी है साली। वो हंसती हुई बोली। बुरहान ने गुस्से से इसे देखा। आखिर चाहती क्या हो? नमक छिड़कने आई हो? वो नीचे आवाज में गरजा। आप दोनों कभी हंसकर बात कर सकते हैं प्लीज? अपने माँ बाप का मूड देखते वो खिलाई
وہ کھلائی التجا کرتی بولی۔ مسکان نے خاموش نظر فیری پر ڈالی جو اسے محبت سے دیکھ رہی تھی۔ آف کورس سویٹ ہارٹ، میں تو کرتی ہی نرم لہجے میں بات ہوں، ہماری نیچر ایسی ہے، غصہ کر ہی نہیں پاتے، وہ پرجوش سے فیری کو بتانے لگی، جو خود سن کر مسکرا دی۔ میں کیا چاہوں گی آپ سے ایس پی، ہم نے تو کبھی نمک کو چھوا ہی بھی نہیں، چھڑکنا دور۔ میں تو بس بتا رہی ہوں آپ کو کہ دولت شولت تو سالی یہیں پڑی ہے، کام وہی ہے، گز بھر کی زمین کا ٹکڑا آیا ہے، اور حیرت کی بات ہے وہاں سب کے ساتھ مٹی میں سو جاتے ہیں، پتہ نہیں یہاں کیوں اتنا فرق بنایا ہوا ہے۔ خیر چھوڑو، مجھے لگتا ہے دل جلانے کے میں ایکسپرٹ ہو گئی ہوں، مجھے چھوٹے پیکٹ کو دیکھنے آئی تھی، چلتی ہوں۔ وہ ٹوپی پہنتی فیری کے پاس آئی، جسے روتے دیکھ کر سینے سے لگا لیا۔ برہان اس کے پیچھے کھڑا سر کو دیکھتے اس کے الفاظ کو سمجھنے کی کوشش کر رہا تھا۔ میں آ جاؤں گی، کچھ کام ہے۔ شاباش ماما جان، روتے نہیں، بہادر بن کر دکھاؤ۔ آئی لائک یو ماما۔ وہ سسکتی سر اٹھا کر سے دیکھتی بولی، اور میسی پہلے چونکی پھر ہنس پڑی۔ یس سویٹ ہارٹ لائک می۔ وہ اس کی دونوں گال چومتی گویا ہوئی، جبکہ پشت پر اس کی سانسیں گرم، نظریں کی تپشک پہ خوب محسوس کر رہی تھی، پر بالکل انجان بن کر۔ کہاں جا رہی ہو؟ وہ غصے سے اس کی کلائی پکڑ کر بھڑکا۔ اور پہلے اتنے دن کہاں تھی؟ مسکان نے حیرت سے یوں آبروج کہا کر کچھ اس کے ہاتھ کو پھر اس کی آنکھوں میں دیکھا۔ وہ دانت کچکچا کر پکڑ میں سختی کر گیا۔ کہیں بھی؟ تو آپ کون ہوتے ہیں پوچھنے والے؟ ہاں، کیا آپ نے بلایا تھا مجھے؟ آپ نے بتایا مجھے کہ آپ کے ماں باپ مر گئے ہیں، یا آپ اکیلے ہو گئے ہیں، یا یہ کہ میری بیٹی ہاسپٹلائز ہے؟ نہیں نا، پھر کس حق سے یہ پوچھ رہے ہیں؟ دیکھیے ایس پی صاحب، آپ کی انا کی بڑی مضبوط دیوار ہے جو ہم غریبوں سے گرانا بہت مشکل ہے، اسے صرف آپ ہی لات مار سکتے ہیں۔ اور ریمبر سوامی، جب تک آپ کی یہ انا نہیں جاتی تب تک مجھے مت بلائیے گا، میں اپنی عزت نفس نہیں رون سکتی۔ ناؤ یو انڈرسٹینڈ مائی ورڈس۔ لینے آؤ ایسے جیسے اپنی بیوی کو مان عزت سے لایا جاتا ہے، پر پہلے کال کرنا، پھر منانا، ڈیٹ پر لے جانا، اس کے بعد کوئی پروگرام سوچنے۔ اب چلتی ہوں، اللہ حافظ۔ دو انگلیوں کا سلام بھیجتے ہوئے اسے ساکی چھوڑ کر اس کی آنکھوں میں پیاس بجھائے بغیر ٹک ٹک کی آواز اس کے سماعتوں میں چھوڑتی وہاں سے نکلتی چلی گئی۔ کیا آپ انہیں نہیں لانا چاہتے بابا؟ فیری نے بیٹی کو اس کا مضبوط ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے کر پوچھنے لگی۔ برہان ہوش میں آتا اس کے چھوٹے مگر کمزور ہاتھوں میں اپنا ہاتھ دے کر اس کی آنکھوں میں چمک آئے گی۔ نہیں، ایسی بات نہیں، آپ کی ماما بنا چکے ہیں، اس بدتمیز کو لانا تو پڑے گا۔ جب پھر مسکراتے اس نے اسے سینے میں بھیجا۔ اچھا سنو ایس پی، اس ڈاکٹر کو ایسے مت چھوڑنا، اگر اس نے پینشن نہ ملی تو میں اپنے طریقے سے دوں گی، اور آئی ایم شیور وہ تمہیں بالکل پسند نہیں آئے گی، اسی لیے بے غیرتے کو اچھے سبق سکھانا۔ وہ موبائل سے آنکھیں ٹکائے آدھی روم میں داخل ہوتی ہوئی بولی، کون ڈاکٹر؟ کیوں پینشن دینی ہے؟ وہ حیران فیری کو انجان ہو کر کندھے اچکاتے دیکھ کر اس سے بولا، پر اس کا ایٹیٹیوڈ ہی اپنا تھا۔ بات ختم کر کے اس نے بغیر موبائل سے الجھتی وہاں سے نکلتی چلی گئی، اور پیچھے وہ ارے ارے کرتا رہ گیا۔ اپنے جیل والوں سے پوچھ لیں نا، فیری نے آئیڈیا دیا۔ برہان نے سر ہلاتے ہوئے موبائل نکالا، اور اس کی بات کو سمجھتے اس نے پولیس اسٹیشن کال کیا، اور وہاں اس کے ڈاکٹر لاپرواہی کا سنتے اس کی آنکھیں انگارہ بن گئی، جبکہ دانت پر دانت جما دیے۔ یہ تو کل افغانستان میں تھے نا، پھر یہاں اسلام آباد کیسے پہنچ گیا؟ کیا عالم واپس آ گیا؟ وہ حیران پریشان سوچتی موبائل ڈیش بورڈ پر پھینکتے اس نے سوچا، پیچھے اس کا آدمی بیٹھا تھا ہتھیار سمیت، جب اس نے گاڑی کا رخ عالم ولا کی طرف کر لیا۔ اوکے گائز، آج کے ایپیسوڈ کے لیے اتنا ہی، پھر ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں، اپنا خیال رکھیے گا، فی امان اللہ۔